बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। हमारे नावल बन्नी का जो है आज दूसरी किस्त स्टार्ट हो रही है, तो चलिए शुरू करते हैं दूसरी किस्त को। बहुत ही अच्छी स्टोरी है ये वाली भी। कहाँ जाएगी आप भी ना यूसुफ, सोने जा रही है सरवर क्वार्टर। ज़ैनब बेगम बोली। इतनी ही हैरत से यासर मलिक और यूसुफ मलिक ने ज़ैनब बेगम को देखा था। क्या मतलब इस बात का कि सर्वेंट क्वार्टर में जा रही है? अब इस घर की बहू सर्वेंट क्वार्टर में रहेगी? क्या दोनों माँ बेटे का दिमाग खराब हो गया है? यूसुफ सब इतने गुस्से में डरे थे कि सबकी नींद उड़ गई थी। क्या मतलब बहू? मैं नहीं मानती ये मेरी बहू है। ये लड़की खून बहा में आई है, एक खूनी की बहन है, समझे आप? ज़ैनब बेगम भी दो बदा जवाब दिया था। ज़ैनब, अभी ये बात साबित नहीं हुई कि इसका भाई खूनी है कि नहीं, और तुम्हारे बेटे ने जिद में आकर इस लड़की से निकाह किए हैं। अगर दोनों माँ बेटे भूल गए हो तो याद करो, एक शर्त पर हम सब माने थे कि लड़की पर कोई जुल्म नहीं होगा। आप दोनों माँ बेटा कान खोल के सुन ले, ये घर के अंदर रहेगी, बाहर नहीं, समझे? नहीं, दोनों माँ बेटा एक साथ बोले। ये घर में तो कभी नहीं रहेगी, बल्कि डैड ये घर में नहीं बाहर रहेगी। और हम जो सब खामोशी सुन रहा था अब बोल पड़ा था। तो ठीक है, अगर मरियम सर्वर क्वार्टर में रहेगी तो ज़ैनब बेगम आप ही बाहर रहेंगी। जब मरियम अंदर आएगी आप भी अंदर तशरीफ घर के अंदर रखिएगा। दोनों माँ बेटे के मुंह खोलिए। आप मुझे बाहर जाने को कह रहे हैं, वो भी इस लड़की के लिए? यूसुफ, ज़ैनब बेगम तो अभी भी शौक में थी और अरहम की आंखों में खून उतरा हुआ था। यूसुफ साहब ने ठंडे ठार लहजे में जवाब दिया, आपको बाहर जाना है? नहीं ना, इसलिए मरियम घर के अंदर ही रहेगी, समझ ले दोनों। ज़ैनब बेगम का दिल किया अभी इसी वक्त मरियम को आग लगा दे, लेकिन चुप थी। सब्र का कड़वा घूंट जो पीना था पड़ रहा था। मरियम बस चुप थी, वो आंसू बहा रही थी अपनी इतनी तजलील पर। मरियम ने दिल में सोचा था वो मर क्यों नहीं गई थी, लेकिन अभी वो बहुत कुछ देखना बाकी था और यही तकदीर का फैसला था। सकीना, सकीना, सकीना। यूसुफ साहब ने मुलाजमा को आवाज़ दिया, जी साहब, कोई हुक्म? सकीना, मरियम को कोई कमरा दिखा दे और आज से मरियम वहीं रहेगी। ये हमारा फैसले है दार जी, घर नहीं। इसका ये मतलब नहीं कि घर में कोई और बड़ा मौजूद नहीं और जो दिल में आए करते फिरे। चलो रात बहुत हो गई है, सो जाओ सब। आबद जब घर पहुंचा तो हामिद जाग रहा था। आबद के अंदर आते ही हामिद आबद के गले लग गया था। शुक्रिया मेरे दोस्त, आज तुम्हारी वजह से मैं अपनी बहन को देख सका। हामिद, क्या पागलों जैसी बातें कर रहे हैं? क्या वो मेरी बहन नहीं? अच्छा चल छोड़, ये सब खाना खा लेगी। अभी भूखा खाना खा लिया, जब तक भूखा है नहीं, तुम्हारा इंतजार कर रहा था। चलो तुम फ्रेश हो जाओ, मैं खाना गर्म करता हूँ। इस तरह हामिद ने हाथ आगे किया तो आबद देख कर दंग रह गया था। हामिद के हाथ जख्मी था और खून जमा हुआ था। हामिद, ये कैसे हुआ? आबद ने जल्दी से हामिद का हाथ पकड़ा था और ये वो बस गिलास लग गया था। कोई नहीं, तुम फ्रेश हो, मैं भी अभी पट्टी कर लेता हूँ। तो बिल्कुल पागल है हामिद, अपने आप को तकलीफ देकर कुछ नहीं होगा, बस हमें सच सामने लाने हैं। और फिर जब मदद कर रहा हूँ तो क्या तकलीफ है तुझे? बस यार, मरियम को तकलीफ मेरी वजह से हो रही है, ये तो कुछ भी नहीं। और हाँ, तुम सब देख चुके हो तो अब तैयार रहो, सच जल्दी सबके सामने होगा। और मरियम अरहम की कैद से आज़ाद। अरशद, इतने दिन हो गए हैं ना मरियम की कोई खैर खबर नहीं आई और ना ही हामिद की। मेरे तो दोनों बच्चों की नजर लगी है। आमना बेगम रो पड़ी थी, लेकिन अरशद साहब ने कोई जवाब नहीं दिया। आमना बेगम ने जवाब न पाकर अरशद साहब को बोला, लेकिन जवाब ना दर। अरशद, आप ठीक तो हैं? अरशद। आमना बेगम ने जब अरशद साहब को हाथ लगाया तो अरशद साहब का हाथ नीचे को लटक गया और आमना बेगम की चीख निकल गई। सकीना मुलाजिम ने मरियम को कमरा दिखाया और वो खुद चली गई। मरियम जब कमरे में दाखिल हुई तो ये कमरा बहुत खूबसूरत था। कमरे के बीचों बीच डबल गोल बेड था। बेड की चारों चादर सफ़ेद और कंफर्टेबल हल्के जामुनी रंग का था। दोनों सेपरेट सेड डबल थे और इन पर पड़े लैंप बहुत प्यारे लग रहे थे। दाईं तरफ एलईडी और बाईं तरफ बड़ा साइन और ड्रेसिंग टेबल था। बाईं तरफ एक ही दरवाज़ा था जो कि ड्रेसिंग रूम में अटैच बाथरूम था, वो कमरे की तरफ खुलता था। मरियम वजू के लिए बाथरूम चली गई थी क्योंकि मरियम को इस सब में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो तो बस अपनी भाई की बेगुनाही होने की अल्लाह से रोज़ दुआ करती थी। मरियम ईशा की नमाज पढ़ने के लिए अल्लाह के हुजूर गिरी हुई थी। दूसरी तरफ अरहम कब से गुस्से से पागल हो रहा था। मरियम के लिए आज इसके बाप ने इसकी माँ को बाहर रहने को कहा था और अरहम को यह सब बर्दाश्त नहीं था। अरहम ने ब्लैक ट्राउजर और सफ़ेद टी शर्ट पहनी रखी थी और सोने की कोशिश कर रहा था, लेकिन नींद नहीं आ रही थी। अरहम ने घड़ी में वक्त देखा तो 12:15 का वक्त बता रहा था। अरहम उठकर मरियम कमरे की तरफ चला गया क्योंकि दिमाग में अपनी और अपनी माँ की बेइज्जती भूल नहीं रही थी। अरहम ने दरवाजे पर हाथ रख कर खोला तो वो लॉक नहीं था।
کھل گیا۔ ارحم کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ رینگی۔ ارحم جب کمرے میں داخل ہوا تو کمرہ روشن تھا، باتھ روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ ارحم دروازہ لاک کر کمرے کے دائیں طرف صوفے پہ بیٹھ گیا اور مریم کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ 5 منٹ بعد مریم باتھ روم سے باہر آئی تو مریم نے پیلے رنگ کی شرٹ اور ساٹ ٹراؤزر پہنا ہوا تھا جو مریم کی رنگت پر گڑ رہا تھا۔ مریم کی نظریں جب ارحم پڑے تو ڈر کر بیڈ سے دوپٹہ اٹھا کر سر پہ لیا۔ آپ یہاں؟ ارحم صوفے سے اٹھ کر مریم کے برابر کھڑا ہو گیا، جس سے مریم ڈر کے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ ہاں، میں کیوں نہیں آ سکتا؟ یہ میرا گھر ہے، جب دل کہے گا میں چلا جاؤں گا۔ تم کون ہوتی ہے پوچھنے والی؟ میں نے ایسا نہیں کہا، وہ تو آپ کو یہاں دیکھ کر مریم بول رہی تھی کہ لیکن اب اپنے آپ دیکھ کر ڈر کے دیوار کے ساتھ لگی۔ ارحم نے مریم کے گلے کو زور سے پکڑا جس سے مریم کی سانس بند ہو رہی تھی۔ مریم کا رنگ سر ہو گئی تھی۔ ارحم کو لگا مریم کا ساڑا خون چہرے پر آ گیا ہے۔ مریم نے ارحم کا ہاتھ ہٹانا چاہا لیکن نادر۔ اوہو، کیا ہوا؟ سانس نہیں آ رہا؟ ایسے ہی میرے بھائی کو بھی نہیں آ رہا تھا۔ تمہاری وجہ سے آج میرے باپ نے میری اور میری ماں کی بےعزتی کی، لیکن میں تمہیں کام بتاتا ہوں۔ چلو، تم میرے بھائی کے خون کی بہن ہو جو بہت جلد میرے سامنے کو تمہارے سامنے مار دوں گا۔ ارحم یہ کہہ کر کمرے سے چلا گیا۔ مریم لمبے سانس لے رہی تھی۔ دلاور اور کریم ڈیرے پر موجود تھے اور ملک وجاہت کا انتظار کر رہے تھے۔ ملک وجاہت کی گاڑی اڑکی۔ ملک وجاہت اپنی گن لیے کر اپنی آن بان شان کے ساتھ ڈیرے میں داخل ہوا۔ ملک وجاہت اندر آئے تو تینوں دشمن سامنے بیٹھے تھے جن کو دلاور اور کریم نے کرسی سے باندھ رکھا تھا۔ سب کیسے ہوا؟ یقین کیسے کر سکتے ہیں تم سب کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی؟ دیکھو وجاہت، اب تمہاری اور ہماری دشمنی کوئی نہیں ہے، پھر کیوں ہمیں یہاں باندھ دیا ہے؟ ہمیں چھوڑ دو، ہمارا اب کوئی لینا دینا نہیں تمہارے ساتھ۔ سب ایک ساتھ بولے۔ ہاں ہاں، وجاہت ملک کا کہہ گنجاؤ۔ تینوں ڈر کے ایک دوسرے کو دیکھنے لگی کیونکہ سب جانتے تھے وجاہت ملک جب کہہ لگاتا ہے کوئی نہ کوئی مار دیا جاتا ہے۔ چند منٹ کی خاموشی کے بعد ملک وجاہت بولے تھے، ہاں تو اب کھولو اپنے منہ سے سج دو، کون میرے پوتے کا قاتل ہے؟ نہیں، تمہیں سب جانتے ہو۔ ملک وجاہت کو تمہاری سانسیں بند کرنے میں وقت نہیں لگے گا۔ ملک وجاہت اپنی گن سامنے میز پر رکھی تو تینوں کی سچ معنی میں پسینے چھوٹ گئے۔ وجاہت سچ کہتے ہیں، ہم میں سے کسی نے بھی تمہارے پوتے کو نہیں مارا، چاہے تو پتہ کر لو، ہم قسم بھی کھانے کے لیے تیار ہیں ان سے۔ وجاہت ملک اٹھ کر باہر چلے گئے اور ان کے پیچھے دلاور اور کریم بھی۔ ملک وجاہت رک گئے تھے۔ کچھ دیر بعد بولے، کریم ان سب کی مہمان نوازی کرو، تب تک ہم دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ جی ملک سرکار، جو حکم آپ کا۔ کریم کہہ کر اندر چلا گیا۔ وجاہت ملک کو دلاور واپس حویلی کے لیے نکل گئے تھے۔ دونوں گاڑی میں خاموش بیٹھے تھے کہ دلاور ہان بول پڑا، یار وجاہت، اب یہ کام ہم سے نہیں ہوتا، بڈھے ہو گئے ہیں۔ وجاہت ملک نے دلاور کو دیکھا تھا، کہہ لگا کے اٹھا، دلاور بڈھا تو ہو گیا ہوگا، میں نہیں، میں تو ابھی بھی جوان ہوں۔ دلاور کا منہ کھل گیا۔ وجاہت کو اپنے آپ کو جوان کہہ رہا تھا، خدا کا خوف کر اب تو دادا بن گیا ہے اور پھر بھی اپنے آپ کو جوان کہہ رہا ہے۔ ہاں تو میں تو پھر بھی جوان ہوں، اس عمر میں بھی صحت مند ہوں، شیر کی تڑہاٹ لگا سکتا ہوں اپنی بات کر کے۔ دلاور کو دیکھ کر سب ملک وجاہت کہہ لگا کر اٹھ گیا، زیادہ نہ ہنس، بڈھے دانت باہر گر جائیں گے۔ دلاور نے جل بن کر کہا، ایک ڈرائیور کو ابھی دیکھی تھی، ایک گری جو دبی ہنسی ہنس رہا تھا، غصے سے چہرہ گاڑی کی کھڑکی کی طرف موڑ لیا تھا۔ مریم وہی زمین پر گر گئی اور لمبے سانس لینے لگی۔ اس وقت مریم کو اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہوا تھا، لیکن اب کبھی کچھ سانسیں بحال ہوئی تو مریم نے آنکھوں سے آنسو رواتے، کیونکہ مریم کو بس اپنی تزلیل لگی تھی۔ کوئی بات نہ ہونے پر بھی مریم کو مارا یا سزا دے رہا تھا۔ ارحم، یا اللہ، کیا غلطی ہے میری جو مجھ سے نہ کردہ گناہ کی سزا مل رہی ہے؟ روتے ہوئے مریم نے اللہ سے شکوہ کیا اور آنسو صاف کرتی اٹھی تھی۔ مریم ہمت کر کے اٹھی، بیڈ تک آئی اور سونے کے لیے لیٹ گئی، پر نیند آنکھوں سے کوساں دور تھی۔ مریم ساری رات روتی رہی، اپنے ماں باپ کو یاد کرتی رہی، اپنے بھائی کے ساتھ گزرے وہ پل جو مریم کے لیے قیمتی سرمایہ تھے۔ مریم کو اب اپنے گھر والوں سے ملنے یا ان سے بات کرنے سے دور دور تک کوئی گمان نہیں تھا۔ مریم کی آنکھ لگ گئی تھی، اپنے گھر والوں کو سوچ کر سکون ملتا تھا۔ مریم کب نیند کی وادی میں اتر گئی پتہ ہی نہ چلا۔ سب اپنے کمروں میں سو گئے تھے۔ آرام اور سکون سے تو اب سب کو چاہیے تھا، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ کل کا سورج سب کے لیے قیامت لے کر آنے والا ہے۔ کل پھر سب کا سکون برباد ہوگا۔ موسم کی سرد کی آمد تھی، کھڑکی سے سورج کی کرنیں کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ مریم نے آنکھیں کھول کر پہلے کمرے کا جائزہ لیا، پھر دھوپ کی کرنوں کو دیکھا تھا جو سفید اور ہلکی جامنی رنگ کے پردوں سے اندر آ رہی تھی۔ مریم کو جب نظر گھڑی میں پڑی تو صبح کے 7 بجا رہی تھی۔ مریم جلدی سے اٹھی، وضو کرنے باتھ روم چلی گئی کیونکہ نماز کے لیے ابھی وقت تھا۔ مریم نے جلدی سے وضو کر کے نماز پڑھی اور نیچے لون میں آ گئی۔ مریم لون میں نرم گھاس پر ننگے پاؤں چل رہی تھی۔
ठंडी हवा के झोंके चेहरे को छू रहे थे। मरीम आंखें बंद की वहीं खड़ी लंबी सांसें ले रही थी कि बैरूनी दरवाजे से अंदर आते हुए अरहम की नजर मरीम में पड़ी थी। अरहम दबे कदम चलता हुआ मरीम के पास पहुंचा था और मरीम गौर से देख रहा था, जो दुनिया से बेपरवाह आंखें बंद किए कुदरत को महसूस कर रही थी। अरहम की नजर जब मरीम के नंगे पांव पर दी तो चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आई। अरहम मरीम के कान के करीब झुक कर मरीम को मुखातिब किया, अरे वाह, आई चूजे को शिकार को होने वाला आया है, वो जो अपनी दुनिया में खोई थी। अरहम के इतनी करीब से आवाज सुनकर डर गई और जैसे मुड़ी थी अरहम के सीने से टककर कर नीचे गिर गई। ओह, क्या हुआ? गिर गई बाबा की प्रिंसेस। अरहम मरीम के बराबर नीचे बैठ गया था। मरीम होश से आंखें फेर गई और डर के पीछे हो रही थी कि कहीं अरहम फिर कोई तकलीफ ना दे दे। अरहम ने जब मरीम को पीछे होता देखा तो मुस्कुराता हुआ मरीम पर झुका था और मरीम के बालों को एक झटके से पकड़ा था। मरीम की चीख निकलने ही वाली थी कि अरहम ने मरीम के मुंह पर हाथ रख दिया था। कोई वो मरीम की आवाज ना सुन ताकि कोई मरीम की आवाज ना सुन सके। अरहम गुस्से में मरीम के कान के करीब घुराया, तुम मुझसे दूर जा सकती हो ना पास। पता है क्यों? मरीम ने जल्दी से नफी में सर हिलाए, क्योंकि तुम इस काबिल नहीं। अगर होती तो खून वहाँ में थोड़ी आती। अब जो मैं कहूँगा वो गौर से सुनो, अपने दिमाग में डाल लेना। मरीम ने अरहम की बात का जवाब देना सर हिलाया था। हाँ तो सुनो, आज सारे घर का काम, कपड़े धोना और खाना बनाना तुम करोगी और बस तुम सुबह का नाश्ता करोगी। इसके बाद रात तक कुछ नहीं खागी, ओके? मरीम ने सर हिला दिया। अरहम के ने झटके से मरीम के बालों को छोड़ा। अंदर चला गया। मरीम बस अब खामोश आंसू बहाती रहेगी। आबद और हामिद आज रहमान की कब्र पर आए थे। वो काफी वक्त से वहीं खड़े थे। हामिद कब्र के पास नीचे बैठ गया और रहमान की कब्र पर हाथों से मिट्टी डाल रहा था। रहमान तुम सबसे अच्छे दोस्त, बेटे और भाई थे, लेकिन जो सच तुम बता लगा रहे थे इसने तुम्हारी जान तक ले ली। हामिद की आंखों में आंसू थे। अपने सबसे अच्छे भाई जैसे दोस्त के लिए आज वही हम दोनों करने जा रहे हैं। हम तुम्हारी कातिल और सच का पता लगाए करेंगे। हामिद आखिर खड़ा हो गया। रहमान की कब्र पर दवा, फूल और पानी डालकर चले गए। सही कहते हैं, दुनिया फानी है, एक दिन खत्म हो जाएगी, लेकिन अल्लाह ने इस दुनिया में बहुत से रिश्ते बनाए हैं और जो रिश्ते पर खुलूस हो, इनके जाने से दिल में जरूर दर्द होता है। हामिद और रहमान की दोस्ती भी इसी तरह थी, पर खुलूस साफ पानी जैसी, लेकिन अब बस बीच याद रहेगी थी। हामिद सोचते हुए आखिरी बार एक नजर रहमान की कब्र डालकर गाड़ी में बैठ गया और अब अपनी आगे की मंजिल के लिए चल दिया। मरीम और नाश्ता बनाने किचन में चली गई। मल्क वाला के मालकिन सब 8 बजे उठ जाते थे और तैयार होकर 9 बजे तक नीचे आते थे। ये बात मरीम ने पहले दिन ही देखी थी, समझ ली थी, इसलिए जल्दी जल्दी नाश्ता बनाकर सबके नीचे आने से पहले मेज पर लगा दिया। मरीम ने जब नाश्ता लगाया था तो यासर साहब और उनकी फैमिली ड्राइंग रूम में दाखिल हुई थी। यासर साहब ने मरीम को देखकर मरीम को सर पर हाथ फेरा। मरीम को यासर साहब का सर पर हाथ फेरना पर शफकत का एहसास हुआ था। अस्सलाम वालेकुम आंटी। अंकल आंटी दोनों ने एक दूसरे को देखा था। मरीम को लगा शायद सलाम करना बुरा लगा है, इसलिए चुप करके जाने लगी। बेटा अंकल आंटी नहीं, चाचा चाची कहो। जैसे अरहम और रहमान कहते हैं, यासर साहब ने मरीम को कहा था, लेकिन फिर अपनी बातों आंखों में आंसू को रोकता था। अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? यूसुफ साहब और उनकी फैमिली भी आ गई थी। यूसुफ साहब ने मरीम के सर पर प्यार से हाथ फेरा था, अपने साथ बैठने को कहा। मरीम तो अरहम और ज़ैनब बेगम की नजर से बच रही थी, जो दोनों का बस था अभी मार काट कर फेंक देते। आमना बेगम ने डॉक्टर को बुलाया था और डॉक्टर ने जहांगीर साहब को टेंशन लेने से मना किया था। डॉक्टर जहांगीर को क्या हुआ है? आमना बेगम अभी भी परेशान तो पूछ बैठी थी। भाभी बीपी लो होने की वजह से बेहोश हो गए थे, लेकिन आप इनको किसी भी किस्म की टेंशन से दाद रखें, नहीं तो कल को कोई बड़ा मसला भी हो सकता है। अच्छा मैंने दवाई लिख दी है, मैं अब चलता हूँ, खुदा हाफिज। सब नाश्ता कर रहे थे कि मलक वाले के कुछ नौकर दौड़ते हुए अंदर आए। साहब, यूसुफ साहब, यासर साहब और हम शोर सुनकर जल्दी से मुड़े। क्या हुआ, इतने डरे हुए क्यों हो? सब यूसुफ साहब ने कहा। वो क्या वो? आप बाहर चलकर देख लें साहब। आबद पुलिस स्टेशन पहुंच गया था और आबद के पुलिस स्टेशन अंदर दाखिल होती सब अदब एहतराम से खड़े हो गए, सलूट कर रहे थे। आबद ने सर हिलाकर सलाम का जवाब दिया। आबद ने अपने कमरे में आते ही बेल बजाई थी और कमरे में इंस्पेक्टर फाहद को अंदर बुलाया। ये सर फाहद मल्क वालों के घर बशीर को लेने कोई गया है या नहीं? सर ये सर सलीम लेने गया था, कुछ देर में आते ही होगा। और हाक नगार का क्या बना? आबद ने कहा, जी आपने हाक नगार को बोलने कहा था, वो भी आया गया है। बस बशीर आ जाए तो काम शुरू करते हैं। फाहद ने सारी तफसील आबद को बताई थी। हम शाबाश,
جاؤ اپنا کام کرو، جب بشیر اور سلیم آ جائے تو مجھے بتا دینا۔ جی سر، فہد اتنا کہہ کر چلا گیا۔ فہد جب باہر آیا تو میز پر پڑا اس کا موبائل بج رہا تھا۔ نام دیکھ کر آنے والی کی کال اٹھائی۔ ہاں بولو۔ آگے سے جو خبر ملی تھی، فہد دوڑ کے عابد کے کمرے میں گیا۔ کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟ سر وہ سلیم کی کال تھی۔ ہاں تو کب تک آ رہا ہے؟ عابد نے کہا۔ سر وہ بری خبر ہے۔ کون سی؟ عابد نے پوچھا۔ سلیم نے بتایا کہ بشیر کا قتل ہو گیا ہے۔ کیا؟ عابد اپنی کرسی سے ایک ہی جھٹکے سے اٹھ گیا۔ یہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ تو آج یہاں۔ او مائی گاڈ، چلو ملک والا وہاں جا کر دیکھتے ہیں۔ عابد نے اپنی کیب پہنی اور اپنے پولیس فورس کے ساتھ ملک والا کے لیے نکل گیا۔ یوسف صاحب کے پیچھے گھر کے لوگ بھی لون میں آئے۔ یوسف صاحب نے سرور کوارٹر کے سامنے ملازموں کو کھڑا دیکھا تھا تو ان سب کی پہنچ تھی، لیکن آگے کا منظر دیکھ یوسف صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یاسر صاحب نے اپنے بھائی کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھ کر آگے ہوئے اور ان کا بھی یہی حال تھا۔ سب ملازم پیچھے ہو گئے۔ جب ارحم باقی گھر کی خواتین نے دیکھا تو ملک والا میں چیخ گونجی۔ بشیر سامنے پنکھے سے لٹک رہا تھا۔ یہ بشیر نے خودکشی کیوں کر لی؟ یہ تو کل تک ٹھیک تھا نہ؟ زینب بیگم پہلے بولی تھی۔ ہاں لیکن یہ سب کیوں کیا؟ کیسے ہوا؟ ابھی سب باتیں کر رہے تھے کہ کانسٹیبل سلیم ملک والا داخل ہوا۔ سب کو پیچھے کرتا آگے کا منظر دیکھ کر انسپکٹر فہد کو کال کر دی۔ سب خواتین اندر تھی اور سب مرد باہر۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا بشیر کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی اور اسے کسی نے مار دیا۔ اب یہ سچ سوچ رہے تھے کہ زینب بیگم مریم کے سر کھڑی ہوئی۔ مریم زینب بیگم کو دیکھ کر ڈر کر اٹھ گئی۔ تم نے مارا ہے نا بشیر کو؟ زینب بیگم نے مریم کے بالوں کو دبوچ کر اپنے سامنے کیا، جس سے مریم کی چیخ نکل گئی اور سب دونوں کی طرف متوجہ ہوئے۔ میں نے نہیں مارا، میں کسی کو نہیں جانتی۔ سب کو مریم کی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ زینب بیگم نے پیر در پیر تھپڑ لگا دیے۔ اب تم مجھ سے زبان میں چلاؤ گی؟ بہت زبان نہیں چلنے لگی تمہاری؟ زینب بیگم پھر تھپڑ مارتی۔ اتنے میں لانچ میں آواز گونجی۔ نور جو پہلے ہی ڈری ہوئی تھی زینب بیگم کی حرکت سے یوسف صاحب کی آواز پر مریم اور نور دونوں جی جان سے کانپ اٹھی۔ آپ کو پہلے بھی کہا تھا اپنی نفرت میں اتنی اندھی نہ ہو کہ آپ کو اپنے آپ سے نظریں نہ ملا پائیں۔ اس بچی کی اب کیا غلطی ہے جو اس کو مار رہی ہیں؟ ایک ویسی ٹینشن آن پڑی اور آپ ہیں کہ ابھی بھی لو کلاس والی حرکتوں پر ہیں۔ زینب بیگم نے کچھ بولنا چاہا لیکن یوسف صاحب نے ہاتھ کے اشارے سے چپ رہنے کو کہا۔ ارحم اور یاسر صاحب عابد کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے اور سب خاموش ہو گئے تھے۔ آپ میں سے کسی نے پہلے دیکھا تھا؟ عابد نے سب سے پوچھا اور سب کو ایک نظر دیکھا تھا۔ مریم اور نور ڈری ہوئی تھی اس لیے کانپ رہی تھی۔ عابد سے یہ چھپ نہیں رہا تھا۔ دیکھیں، کسی کو ڈرانے کی ضرورت نہیں ہے، جو سچ ہے وہ بتائیں کیا ہوا ہے۔ ہمارے ملازموں نے سب سے پہلے دیکھا تھا اور ان نہیں بتایا تھا، یوسف صاحب اور یاسر صاحب نے جواب دیا تھا۔ عابد باہر جا رہا تھا کہ مریم پر نظر پڑی جس کے نچلے ہونٹ سے خون کی قطرے نکل کر جمع ہو گئے تھے۔ عابد نے مریم کی طرف قدم بڑھائے تھے۔ یہ آپ کو کیسی نے مارا ہے؟ عابد نے مریم کے زخم کی طرف اشارہ کر کے پوچھا جو ڈر کے پیچھے ہو گئی تھی، اور یوسف صاحب نے ایک قہر آلود نظر زینب بیگم پر ڈالی تھی جن کا چہرہ اب عابد کی طرح اس سوال پر سفید پڑ گیا تھا۔ وہ سینے سے گر گئی تھی۔ مریم کا ڈر کی وجہ سے ہلکاتے ہوئے بولی تھی۔ ارحم اور عابد مریم سے پوچھا۔ برا لگا تھا اس لیے بولا پڑا۔ یہ ابھی سینے سے گر گئی تھی اس لیے چوٹ لگ گئی ہے، ہم آپ نے بچانا نہیں، حیرت کی بات ہے ارحم صاحب۔ عابد نے بھی اپنا سوال داغا۔ ارحم بس غصہ ضبط کے کھڑا تھا تو مریم اور عابد کا حشر کرنے کا سوچ بیٹھا تھا۔ چلیں ٹھیک ہے، میں باہر دیکھ لوں کیا حال ہے۔ وجاہت اور دلاور آگے کا سوچ رہے تھے کہ دلاور کے موبائل بج اٹھا۔ دونوں ایک ساتھ متوجہ ہوئے۔ دلاور نے کال اٹھائی، بات کرنی شروع کی تھی لیکن ان کو یہ خبر سن کو خوف کے حصارے میں لے آئی تھی۔ کیا ہوا دلاور، چپ کیوں ہو؟ ملک وجاہت نے پوچھا۔ تمہارے ملازم بشیر کا قتل ہو گیا ہے، دلاور یہ کہہ کر چپ ہو گیا۔ کچھ وقت کے لیے ملک وجاہت بھی چپ ہو گئے۔ میں نے تمہیں کہا تھا تم یہاں ہو تو دشمن کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ دلاور نے کمرے کی خاموشی کو توڑا۔ اب کیا کریں گے؟ ایک بے گناہ کی موت ہوگی۔ کیوں تم میری بات نہیں مان رہے نا؟ ان بڈھوں میں اب وہ طاقت نہیں جو کسی کو مار یا مروا سکیں۔ اس بار دشمن کوئی بہت پاس ہے جو ہمارے اتنا سب کرنے کے بعد بھی نہیں دیکھ پا رہا۔ تم صحیح کہہ رہے ہو، لیکن ان کا کیا؟ وجاہت ملک سوچ میں پڑ کے پھر بولے۔ ان کو کھلا چھوڑنے کو کسی پاگل خانے نے کہا ہے۔ دلاور بات کر کے مسکرایا۔ تم نے؟ وجاہت نے بھی کھن چبا کر جواب دیا۔ میں تجھے پاگل دیکھتا ہوں بڈھے؟ دلاور کو وجاہت کا اس پاگل بولنا آگ لگا گیا۔ ملک وجاہت وہاں چپ کر کے نکل گئے۔ دلاور وجاہت کو نہ پا کر وجاہت ملک کے پیچھے گیا۔ ہاں فہد، کچھ پتہ چلا سارا کیسے مارا گیا ہے؟ عابد نے باہر آتے ہی سرون کوارٹر چلا گیا تھا۔ سر کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہا، سب دیکھ لیے لیکن کوئی سراغ بھی نہیں ملا۔ مجھے نہیں لگتا اس کو مارا گیا ہے، ہو سکتا ہے اس نے خودکشی کی ہو۔ فہد عابد کو سب بتا رہا تھا لیکن فہد کچھ اور ہی دیکھ رہا تھا۔
تم نے کمرے کو دیکھ کر بھی کہہ رہے ہو کہ اس نے خودکشی کی ہے، عابد نے کہہ کر فہد کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ لیکن سر سب ٹھیک تو ہے۔ فہد کو سمجھ نہیں آنے کہ عابد کی بات، اس نے خودکشی نہیں کی بلکہ اس کو مار کر یہاں سے لٹکا دیا، یہ دیکھنے کے لیے کہ اسے کسی نے مارا نہیں بلکہ خودکشی کی ہے۔ ہوا کچھ ایسے ہوگا کوئی اس کو ملنے آیا تھا، اس نے اس کو اندر بٹھایا اور باتیں کی۔ جب اس انسان کو یقین ہو گیا کہ اب کوئی جاگ نہیں رہا تو اس نے اس کو مارنے کے لیے اس کے گلے دبا ڈالا، جو اتنی زور سے تھا کہ اس کی گردن ٹوٹ گئی اور یہ مر گیا۔ عابد نے ہر چیز پر اشارہ کیا۔ یہ نشان دیکھ رہے ہو فہد، گردن پر جہاں اتنا بڑا نیل پڑ گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کی گردن پر بہت بڑا دباؤ ڈالا ہے۔ اور وہ دیکھو، چاروں پاؤں چارپائی والے کی طرف اوپر کی طرف ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ اور یہ میز پہ چائے کے 2 کپ رکھے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ سراغ ملنا چاہیے۔ اس کی لاش کو لائیو بیچو، کچھ پتہ لگتا ہے کہ نہیں۔ ارحم کب سے مریم کو غور وہاں رہا تھا لیکن اسے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، اس لیے چپ تھا۔ عابد نے سرور کوارٹر کے کمرے کو بند کروا دیا اور یوسف صاحب کو کہہ گئے کہ کوئی اس کی طرف نہ جائے۔ سب اپنی سوچوں میں ڈوبے تھے کہ کسی نے مارا ہے کہ رباب چیختی ہوئی ڈائننگ روم میں داخل ہو ربایا، ہائے سب کیسے ہوا؟ بس آپ کا کام ہو گیا، اس کے آدمی نے اپنے کام ہونے پر بتایا تھا، وہ جو سگریٹ پینے میں مصروف تھا۔ آپ نے آدمی کی بات سن کر اٹھ گیا۔ اچھا ہے، عابد کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ میں ہر بار 4 قدم آگے کو سوچتا ہوں۔ پورے کمرے میں خوفناک کہہ گونجا تھا۔ اب کیا کریں گے عابد؟ اب تو بشیر بھی اوپر چلا گیا، اب بس کسی طرح مریم اور حامد کو باہر لانے کا سوچو۔ مریم کے سامنے حامد مرے گا تو سب مریم پر شک کریں گے اور مریم کو ہوگی جیل میں ہمارا کام ہو جائے گا آسان۔ اور آدمی سگریٹ پیتے ہوئے اپنے آگے کا پلان سوچ رہا تھا۔ کمرے میں کافی خاموشی چھائی تھی، لیکن سب اپنے باس کے حکم سے یہاں چلتے پھرتے بیٹھتے تھے۔ اگر کوئی حکم کو نہیں مانتا تھا تو اس کو مار دیا جاتا تھا۔ اس آدمی کو دوست باہر سے اندر آیا تھا اور سب کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس گودام سے سب باہر چلے گئے۔ تم نے بشیر کو مار دیا، فیصل نے زور سے میز پر ہاتھ مارتے ہوئے پوچھا۔ اپنے دوست فیصل کو دیکھتے ہوئے سگریٹ کو بجھا دیا۔ تو اور کیا کرتا؟ اگر وہ اس لوکٹ کے بارے میں بتا دیتا تو ہم سب پھنس جاتے۔ میں تو وہ لوکٹ اتنے سالوں سے چھپا کر رکھا تھا، لیکن پتہ نہیں وہ رحمان کو کیسے مل گیا، اور رحمان کو اس کی وجہ سے سب سچ پتہ چل گیا تھا۔ اگر بشیر اس کے بارے میں کچھ بھی بتاتا تو پھر ہمارا بچنا مشکل تھا، لیکن خطرہ ابھی بھی ہے۔ وہ لوکٹ کہاں ہے اور کس کے پاس ہے یہ پتہ لگانا ہوگا۔ لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں تم کسی کو بھی مار دو، کچھ اور بھی تو ہو سکتا تھا نا؟ لیکن نہیں، پکڑ کر مار دیا، فیصل کہتے ہی وہاں رکھی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ یہ سب چھوڑو، پراپرٹی کے پیپرز کا کیا ہوا؟ مجھے کسی بھی حال میں وہ پراپرٹی چاہیے۔ ہو جائے گا، کام کر دیا ہے، کل تک مل جائیں گے۔ اور آگے کیا سوچا ہے تم نے؟ فیصل نے پوچھا۔ اس آدمی کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آئی۔ کوئی زیادہ نہیں، بس مریم اور حامد کو باہر نکالنا ہے اور پھر بس ہوگا دھماکہ۔ ہاں گودام میں کہہ گونجا۔ فیصل بس سر دائیں بائیں ہلا کر رہ گیا تھا۔ ارے ربیہ میری بیٹی آگے کیسی ہو تم؟ ہم سب ٹھیک ہیں، زینب بیگم خوشی سے ربیہ کو گلے لگایا تھا۔ کیا ہوا؟ سب اتنے چپ کیوں ہو؟ ربیہ نے سب کے چہرے اور سب کو چپ دیکھ کر پوچھا۔ کچھ بھی نہیں بیٹا، آپ کو تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ ربیہ کی نظر مریم پر پڑی تو پوچھ بیٹھی، یہ کون ہے؟ سب نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا اور یوسف صاحب نے جواب دیا تھا، ربیہ بیٹا یہ ارحم کی بیوی ہے۔ ربیہ کے تو جیسے سر پر دھماکہ ہوا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ارحم کی شادی میرے سے ہونی تھی تو یہ کیسے ہوگی بیوی؟ ارحم نے مریم سے نکاح کیا ہے اور ارحم کو لگتا ہے مریم بھائی نے ارحمان کا قتل کیا ہے، اس لیے اس نے مریم سے شادی کی ہے۔ آپ کی فیملی کو رابطہ کیا تھا لیکن کوئی جواب نہیں دے رہا تھا، اس لیے آپ کے آنے کا انتظار کر رہے تھے کہ آپ کو سچ بتا سکے لیکن نہیں بتا سکے۔ یوسف صاحب نے ساری بات ربیہ کے گوشے گزاری تھی۔ تو اب میرا کیا ہوگا؟ ربیہ چیخ اٹھی تھی۔ نور اٹھ کر رحمان کے کمرے میں چلی گئی اور یاسر اور یوسف صاحب مدد کر اسٹڈی روم چلے گئے، کیونکہ آفس تو اب جا نہیں سکتے تھے، اس لیے باقی کا کام کے لیے اسٹڈی روم میں چلے گئے۔ ارحمان ربیہ کو لے کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ زینب بیگم مریم کو پاس جا کر مریم کو بازو کو دبوچ کر اپنے سامنے کیا۔ اوہ بی بی جاؤ ربیہ کے لیے جوس کا گلاس لے کر مریم کے کمرے میں دے کر آؤ، سمجھی؟ مریم سر ہلا کر کچن میں چلے گی اور اپنے آنسوؤں کو صاف کیا۔ ربیہ دیکھو میری پہلی بات سنو، پھر کوئی فیصلہ کرنا، ٹھیک ہے؟ ارحم نے جیسے ربیہ سے نزدیکی چاہی۔ ہم
बोलो क्या बात है रबाया, कुछ सोचे बोली। अरहमान रबाया को लेकर सोफे पे बैठ गया और रबाया के हाथों को अपने हाथ में लिया। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, शादी भी तुमसे करूंगा, वो भी इन 2 महीने के अंदर, ठीक है? और इसका मरियम का क्या? रबाया ने अरहम से दिल की बात पूछी थी। वो मेरी कुछ भी नहीं, मार भी जाए तो मरियम मेरी जिंदगी में कोई अहमियत नहीं, इसकी अहमियत तो बस तुम्हारी है। अरहम अभी ये बातें बोल रहा था, दरवाजा बजा था। अरहम ने अंदर आने को कहा था। मरियम जूस से गिलास लेकर रबाब को दिया था, क्योंकि ये ज़ैनब बेगम का हुक्म था। ये इस घर की मुलाजमा रहेगी, बीवी तुम बनोगी, वो मरते दम तक रहोगी, अरहम ने बड़े मगरूर अंदाज में कहा था। रबाया ने भी अरहम के गले में बाजू डाले थे। मरियम को अपना यहाँ रहना बुरा लगा था, इसलिए चुप करके निकल गई थी और सीधी अपने कमरे में आई थी। कहते हैं कभी बड़े बोल नहीं बोलो, क्योंकि कभी ऐसा वक्त आता है कि आपके पास पछतावा रह जाता है। मरियम को लगता था अरहम हर बार इसको जलील करने के लिए कुछ ना कुछ करता है। ये सब सच भी था और अरहम को सुकून मिलता था। मरियम भी सोच रही थी कि दर्द की आवाज़ से दरवाज़ा खुला और ज़ैनब बेगम अंदर आई। तुम यहाँ आराम कर रही हो तो खाना कौन बनाएगा? ज़ैनब बेगम ने मरियम के बालों को दबोच कर अपने सामने किया। मरियम से दर्द से बोला भी नहीं सकी थी। चलो दफा हो किचन में, जाकर किचन में काम करो। ज़ैनब बेगम ने गुस्से से मरियम को बाहर फेंका था, जिसकी वजह से मरियम को दरवाजे के हैंडल पेट में जोर से लगा था, जिसकी दर्द जोर पकड़ रहा था, लेकिन कुछ बोल कर फिर थोड़ी मार खानी थी, इसलिए आंसू को अंदर करती चुप करके किचन की तरफ चल दी। हामिद कब से आबद की कॉल का इंतजार कर रहा था, लेकिन सुबह से शाम होने को आई थी, ना आबद की कॉल आई थी, ना आबद के आने का कुछ पता। हामिद ने कितनी बार कॉल करने के बाद के लिए मोबाइल उठाया, लेकिन सोच कर रख दिया कि काम में मसरूफ होगा। हामिद को इंतजार करते रात के 10 बज चुके थे, लेकिन आबद की कोई खबर नहीं आई। घंटे बाद दरवाजा खुला और बंद हुआ। आबद अभी ये खबर हामिद को देकर दिल बर्दाश्त होता नहीं देख सकता था, इसलिए आबद के सोने का दुआ मांग रहा था। लेकिन जैसे ही आबद ने लाउंज में कदम रखा, हामिद सोफे पे बैठ कर इसका इंतजार कर रहा था। सलाम, तुम सोए नहीं? आबद अच्छे से जानता था के बारे में, आने के बाद सोता हूँ, फिर भी पूछ रहा है। ये सब छोड़, बशीर ने हाका बनवाया है, देखो मुझे हो सकता है इस चीज को देख हो। हामिद ने हाथ आगे किया, लेकिन आबद ने दुख से आंखें मीच ली। क्या हुआ आबद? कहाँ है तसीर, क्यों इंतजार करवा रहे हो? आबद ने हिम्मत करके हामिद को अपने साथ बिठाया। हामिद, मेरी बात गौर से सुन और समझने की कोशिश करना। हामिद ने सर हाँ में हिला दिया। अच्छा ठीक है बोल, बशीर को किसी ने कत्ल कर दिया क्या? ये क्या मजाक है आबद? हामिद गुस्से से चीखा था। ये सच है, आज सुबह ही इसकी लाश मिली है। जंगीर साहब तो अब ज्यादा घर पर ही होते थे, रिजवान भाई और इनके बेटे अदील संभाल रहे थे। आमना बेगम इस जंगीर साहब से ज्यादा कोई बात नहीं करती थी, लेकिन अंदर ही अंदर खत्म हो रही थी अपने बच्चों की परेशानी का सोचकर। अगले मास साहब की बेटी अजरा की शादी की तारीख रखी गई थी। लड़का पढ़ा लिखा था, अपना कारोबार था, इसलिए हाँ कर चुके थे। अदील अपने बाप की हर काम में मदद करता था, जिससे उस्मान साहब को किसी किस्म की परेशानी नहीं थी और अपनी जिंदगी से खुश थे। वजाहत और दिलावर दोनों कराची आ गए, लेकिन मल्क वाला नहीं गए। कराची में एक और अच्छी सोसाइटी में घर था, वहाँ पर रह रहे थे। वजाहत मल्क वेला के हर कमरे को अच्छे से सेट कर दिया है, कौन आता है कौन नहीं सब पता चले। दिलावर ने वजाहत मल्क को सब बताया था। दिलावर किसी को पता ना हो कि हम कराची आ गए हैं। वजाहत मल्क ने कुछ सोचते ही पूछा। नहीं, दिलावर ने इतना ही जवाब दिया था। सही है, और इसका काम का क्या? जो किया बिना जो दिया था हो गया, कल जानब तशरीफ रखेंगे अपने काम पर। दोनों ही बात को समझकर मुस्कुराए थे। रबाया मरीम को ढूंढते हुए किचन में आई थी। रबाया तो पहले दिन से ही मरीम की खूबसूरती से जल्दी हुई थी, और आज जब इसका और अरहम के निकाह का पता चला था तो नफरत हो गई थी। मरीम अपने काम में मगन थी। रबाया किचन में कब आई, मरीम को इस बात का इल्म नहीं था। कुछ मिनट की खामोशी के बाद मरीम की दिल खरेज चीख गूंजी। मरीम अपने काम में मगन थी, लेकिन पेट की सीध वाली जगह पर दर्द बरबरा रहा था। किसी को कहती यह दर्द इसकी बर्दाश्त से बाहर था, लेकिन यहाँ बोलकर फिर कोई सजा नहीं लेनी थी। मरीम अपने सोचों में डूबी थी। रबाया कब इसके पीछे आई तो पता ही नहीं चला। चूल्हे पे पानी गर्म हो रहा था। रबाया ने एक झटके से पानी मरीम को आगे दिखा दिया, जिसकी वजह से मरीम का तवाज़ुन ना रहा। मरीम के दाएं बाएं बाजू पर गर्म पानी खोलता हुआ गिर गया। मरीम की दिल खरेश चीख पूरी मल्क वाला में गूंजी, और सबसे पहले महरमसा किचन में आई। मरीम के हाथ को देखकर दंग रह गई। सारा हाथ बुरी तरह से जल गया था, सारे हाथ पर छाले बन चुके थे। महरमसा रबाया को किचन में देखकर समझ गई थी। गुस्सा बहुत आया रबाया पर, मगर महरमसा बेगम का दिल किया जाके एक थप्पड़ रसीद कर दे, लेकिन इस वक्त मरीम को जरूरत थी। मरीम सब छोड़ो, आप चलो बाहर। रबाया महरमसा को देखकर डर जरूर गई थी, लेकिन फिर भी चुप करके सारी कार्रवाई देखती रही थी।
देखते ही देखते सब मिलने वाले के लोग लाउंज में थे। यूसुफ और यासर साहब ने मरियम को रोते देखा तो मेहर से पूछना चाहा, लेकिन आकर होकर देखो तो हैरान रह गए। मरियम बेटा, ये सब कैसे आपके साथ? यासर साहब जल्दी से मरियम के साथ वाली जगह पे बैठे थे और मरियम का बाजू पकड़ा था जो पूरी तरह से जल गया था। यूसुफ साहब ने जल्दी से अपनी फैमिली डॉक्टर को बुलाया, खुद भी मरियम के साथ बैठ गए। नूर भी कमरे मरियम को रोता देख खुद भी रो रही थी, जो सबकी समझ से बाहर था। सबको लगा कि नूर है साल दिल की मालिक है, इसलिए मरियम को दर्द में देखकर रो रही है। इन सब में 3 लोग ऐसे भी थे जिनको दिली सुकून मिला था। अरहम को सब घर वालों की कार्रवाई देख रहा था। ज़ैनब बेगम और रबाया खुश होकर एक दूसरे को देख रही थी। डॉक्टर ने मरियम को चेक किया और दवा और पट्टी कर दी, जिससे जलन कम हो रही थी और मरियम के रोने में भी हिचकियां बंद हो गई थी, जो बंद नहीं हो रही थी। मेरे निसा को शौक भी था, लेकिन फिर भी अपने आप को संभाल कर किचन में गई और वहां से शहद लाकर मरियम के पास बैठ गई। यासर साहब सब कार्रवाई देख रहे थे लेकिन चुप थे। यूसुफ साहब का भी यही हाल था। मेहरुनिसा ने एक शहद की चम्मच जब मरियम के सामने की तो मरियम को अपनी माँ की याद आई, जो अब ऐसे ही हिचकी बनने पर शहद खुलती थी। मरियम को ऐसा बैठा देख यासर साहब ने मरियम के सर पर हाथ रखा था, जिससे मरियम से अपनी सोचों की दुनिया से बाहर आई। मेहरुनिसा ने मरियम को शहद खिला दी, जिससे मरियम की हिचकी बंद होगी। नूर बेटा, आप मरियम को इसके कमरे में लेके जाओ, मेहरुनिसा ने नूर को कहा और नूर खड़ी होते ही मरियम के साथ आ गई। मरियम नूर के सहारे अपने कमरे में गई थी। नूर जब मरियम कमरे में आई तो चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। नूर ने मरियम को बेड पर बैठाकर खुद भी पास बैठ की थी और कमरे को देखकर मुस्कुराई थी। मरियम ने नूर को मुस्कुराते देखा तो नूर की मुहावत किया। नूर सोचे से बाहर आया, क्या आप मुस्कुरा रही हैं? मरियम ने नूसू बचा, और ये कमरा मैंने और हमान भाई ने सजाया था, तो 1 महीने बाद यहाँ आई हूँ। आपसे एक बात पूछूं? मरियम ने कहा, हाँ। आपको कमरा कैसा लगा? मेरा मतलब है आपको कोई मसला तो नहीं ना यहाँ? नहीं, कमरा अच्छे है, मुझे कोई मसला नहीं, मरियम ने नूर का दिल रखने के लिए जवाब दिया। लेकिन हकीकत में मरियम को इस सब में कोई दिलचस्पी नहीं थी। कुछ वक्त खामोशी के बाद नूर फिर बोली, क्या मैं आपको आप ही बोल सकती हूँ? वो आपकी उम्र इतनी नहीं, इसलिए। नूर ने जल्दी से सफाई दी। हाँ, क्यों नहीं? मरियम को अच्छा लगा था नूर के इससे बात करना। अच्छा, आप आराम करें, मैं चलती हूँ। नूर मरियम के कमरे से चली गई और मरियम में दवा के असर सो गई थी। वजाहत दिलावर ने आवाज़ लगाई, जो बाहर कहीं नजर नहीं आया। आप यहाँ बैठे, मैं आता हूँ। दिलावर कहकर वजाहत के कमरे में गया तो दारजी नमाज पढ़ रहे थे, इसलिए दिलावर भी खामोशी से वहाँ कमरे के बाहर खड़ा रहा। दारजी नमाज पढ़ के मुड़े तो दिलावर ने इस आदमी के आने का बताया जिससे बोलने का कहा था। दिलावर और मलिक वजाहत डाइनिंग रूम में दाखिल हुए। सोनार अदब से खड़ा हो गया। यह सोनार इनका खानदानी था, जो कम ही इनके काम करता था। हाँ तो बैठो, तुम मुझे ये बताओ, अगर तुमको कुछ देखा हो तो मुझे बता सकते हो, कोई असली है या नकली? वजाहत मलिक ने पूछा। मलिक सरकार, आपको सच बताऊंगा, जो भी देखेंगे आप। हाँ, ये दोनों देखकर बताओ कौन सा असली है। मलिक वजाहत ने लॉकेट सामने किया और पूछा था। सुना ने लॉकेट को 5-15 मिनट देखकर मलिक वजाहत को मुखातिब किया। मलिक सरकार, ये मेरे हाथ का बना हुआ है और ये नकली है। मलिक वजाहत दिलावर दंग रह गए थे, कुछ बोलने को तो अब रहा ही नहीं था। मलिक, आबद क्या करेंगे? आबद अब क्या करे? हामद ने दोनों हाथ को सर में पकड़ा हुआ था। तो परेशान न हो, अल्लाह पर भरोसा करो, सब ठीक होगा, यहीं से कुछ भी मिलेगा। आबद ने हामद को तसल्ली दी, लेकिन अभी हामद कुछ बोलता इससे पहले आबद की मोबाइल बजा। किसी दूसरे नंबर से थी। आबद ने उठकर बात की तो इसके नाम लेने से मना कर दिया था। आबद ने इससे मिलने के लिए हाँ कर दी और कहा 20 मिनट में वो इस रिसोर्ट में मिलेंगे, ताकि किसी को पता भी ना चले मेरे बारे में। आबद हामद को काम का कहकर बाहर चला गया और हामद अब आ गया का सोच रहा था, सोच सोच के पागल हो रहा था। मतलब दिलावर और हमान सच जानता था, इसलिए मेरे पोते को भी मार दिया। वजाहत मलिक अभी भी शौक की हालत में थे। दिलावर खुद परेशान था कि क्या सच है, 20 साल पहले वाला हादसा या अभी सुनार बताकर किया है। दोनों अभी इस हालत में नहीं थे कि कुछ बोले, ये कर सकें कि इसलिए चुप बैठे थे और माजी की सोचों में डूब गए। बादशाह, ये रहे प्रॉपर्टी के पेपर्स। फैजल गोदाम में दाखिल हुआ, प्रॉपर्टी के पेपर्स बादशाह को दिए थे। बादशाह को शैतानी कह गुंजा। बादशाह ने प्रॉपर्टी के पेपर्स देखे तो दंग रह गया था। गुस्से से पेपर दूर फेंक के गए। ये कैसे हो सकते हैं? मलिक वजाहत ने वो हवेली इसके नाम कर दी थी, और तो और अब जिंदा भी नहीं है। मैंने खुद इसको अपने हाथों से मारा था 20 साल पहले। नहीं, बादशाह गुस्से से चीखा था। आप कुछ नहीं हो सकता बादशाह, सब खत्म था। फैसल ने कहा, नहीं, ऐसा सब खत्म नहीं हुआ, अभी मलिक वजाहत जिंदा है।
بادشاہ کے گرم چہرے پر شیطانی مسکراہٹ لے آیا۔ عثمان صاحب کی بیٹی کی آج رات مہندی تھی، اس لیے پوری گھر میں رونق لگی تھی۔ عدیل ہزاروں کو پالے چھوڑایا تھا۔ جہانگیر صاحب اب کچھ ٹھیک ہو گئے تھے، لیکن مریم کا سوچ کو چپ رہنے کر آنسو پیتے رہتے تھے۔ آمنہ بیگم بھی چپ رہنے لگی تھی، لیکن جہانگیر صاحب کے ساتھ باتیں کر کے دل بہلا لیتی تھی۔ نور رحمان کے کمرے میں بیٹھی تھی اور رحمان کی تصویر دیکھ رہی تھی۔ بھائی آپ اتنی جلدی چلے گئے، آپ نے اپنی پرنسس کو اکیلا کر دیا بھائی۔ آپ کی بہت یاد آتی ہے بھائی، کیا کروں؟ آپ کو پتہ ہے ارحم بھائی نے مریم آپی سے شادی کی ہے، لیکن وہ ان کو بہت تکلیف دے رہے ہیں، ہر بات مارتے ہیں۔ نور بول رحمان کی تصویر سے رہی تھی، لیکن چہرے پر آنسوں سے تر تھا۔ ارحمان بھائی پلیز واپس آ جائیں۔ ربایا میری جان بہت اچھا کیا جو مریم کو سزا دی۔ ارحم خوشی سے ربایا کو گلے لگائے بول رہا تھا، اب بس تم ایسے ہی مریم کو سزا تکلیف دو۔ ربایا نے مسکرا کر سر ہلایا تو ارحم کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ لیکن کون تھا جس نے یہ سب سن لیا تو اپنے آنسو صاف کرتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ ماضی ملک حویلی میں رکنی تھی، کیونکہ اس گھر کے بڑے بیٹے یوسف کی شادی تھی، اس لیے سب نوکروں کی فوج لگی ہوئی تھی، رونقیں تھی۔ ارے بھائی ابھی تک پھول نہیں لگے اور رات کو مائیوں ہے، اتنے نکمے ہو سب۔ زہرا بیگم غصے سے بول پڑی تھی۔ مہرنسا جو کچھ غم سے نکل رہی تھی، اپنی ماں جیسی ساس کو غصہ کرتے دیکھ مسکراتے ہوئے ان کے پاس آئی تھی۔ امی جان آپ آرام کریں اور تیاری یاسر دیکھ لیں گے، آپ کیوں اپنے آپ کو تھکا رہی ہیں؟ مہرنسا نے زہرا بیگم کے کندھوں پر بازو پھیلا کر پاس پڑے صفحے پہ بٹھایا۔ یاسر صاحب یہ دیکھ کر خوش تھے کہ مہرنسا اور ان کی ماں کی بہت بنتی ہے، چلیں آپ یہ یوسف کے اور بابا کا انتظار کریں۔ آخری بات مہرنسا نے شرارت میں کہی تھی اور ہنستی ہوئی کچن میں چلی گئی اور زہرا بیگم مسکراتی ہوئی جوس پینے لگی۔ یاسر صاحب کی پہلے شادی ہوئی تھی، کیونکہ ہر بار یوسف صاحب انکار کرتے آئے تھے، لیکن اس بار عدالت ملک وجاہت کے سامنے لگی تھی۔ فیصلہ بھی ایک پل میں ہی آیا تھا، جس سے سب دبی دبی ہنسی آ رہی تھی اور یوسف صاحب خاموش ہی رہے۔ باپ کے آگے بولنا گناہ ہی سمجھا جاتا تھا۔ ملک وجاہت، دلاور اور کریم جہانگیر چاروں ایک ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ زہرا بیگم نے ملک وجاہت کو اندر آتا دیکھ لیا تھا۔ دلاور، کریم اور جہانگیر باہر رک گئے تھے اور لون کا کام کر رہے تھے۔ السلام علیکم ملک سرکار۔ وعلیکم السلام ملک کی جان۔ زہرا بیگم نے ملک وجاہت کو آنکھیں دکھائی تھی۔ کیا ہوا؟ اپنی بیگم کو جان کہنا گناہ ہے کیا؟ ملک وجاہت نے معصوم بن کر سوال کیا تھا، جس کی وجہ سے مہرنسا اور یاسر صاحب کا کہہ گونجا تھا۔ زہرا بیگم غصے سے کمرے میں چلی گئی تھی اور وہ تینوں ہنس دیے تھے۔ پھر تمہاری ماں کا منانا نہیں تو سارے فنکشن پر مجھ سے بات نہیں کرے گی۔ مہرنسا ہنس رہی تھی اور یاسر صاحب مہرنسا کی طرح جو کو بولے تھے، آپ کو بڑی ہنسی آ رہی ہے تو ہے مہرنسا؟ یاسر صاحب کو اتنے پاس دیکھ کر مہرنسا کی ہنسی کو بریک لگی تھی اور جلدی سے کچن طرف بھاگی تھی، لیکن پیچھے سے یاسر صاحب کا کہہ سن کر شرم سے پانی پانی ہوئی تھی۔ ملک وجاہت کمرے میں آئے تو زہرا بیگم اپنے کام میں مگن تھی۔ زہرا بیگم آپ ہم سے ناراض ہیں کیا؟ اتنے معصوم بنا کر سوال پوچھ گیا تھا۔ زہرا بیگم کو آگ لگا گیا۔ وجاہت شرم کریں، اب آپ دو بیٹوں کے باپ اور سسر بھی ہیں، لیکن نہیں، آپ کو تو ابھی جوانی سوجی ہوئی ہے۔ زہرا بیگم انگلیاں پر گن کے بتا رہی تھی، لیکن ملک وجاہت زہرا بیگم کو دیکھنے میں مگن تھے۔ ملک وجاہت زہرا بیگم کے پاس آئے، اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھایا۔ زہرا آپ جانتی ہیں، آپ بچوں سے پہلے بھی اس دل پر راج کرتی تھی اور اب بھی کرتی ہیں۔ ہاں، میرے مرنے کے بعد آپ کو سکون ملے گا۔ زہرا بیگم ملک وجاہت کو غصے سے دیکھا تھا۔ اچھا، سب تیاریاں کیسی چل رہی ہیں اور کام کتنا رہ گیا ہے؟ ملک وجاہت نے گھڑی توڑتے ہوئے کہا۔ بس ہو گئے ہے، آپ سب آپ تیار ہونا شروع کریں، فنکشن میں ہونے میں 3 گھنٹے رہ گئے ہیں۔ صحیح، ہم تیار ہو کر باقی کام دیکھ لیتے ہیں، آپ ایک کپ چائے کا دے دیں۔ ملک وجاہت فریش ہونے چلے گئے تھے۔ زہرا بیگم ہاں میں سر ہلاتی ہی باہر چلے گی۔ حال ملک وجاہت میں سوچنے سے باہر آتے، چہرہ آج بھی آنسو سے تر تھا، کمرے میں اکیلے بیٹھے ماضی کی یادوں میں کھوئے ہوئے تھے۔ نور ارحم کے کمرے سے باہر سے گزر رہی تھی، کندھے سے آتی آواز سے رک گئی۔ رمایا میری جان بہت اچھا کیا جو مریم کو سزا دی، اب بس تم ایسے ہی مریم کو سزا تکلیف دو۔ رمایا نے مسکرا کر سر ہلا دیا اور ارحم کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آ گئی۔ سب نور نے سن لیا اور دیکھ لیا تھا۔ نور کو آج اپنے بھائی سے نفرت ہو گئی تھی۔ کوئی اپنی نفرت میں اتنا اندھا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سوچتے ہوئے نور اپنے آنسو صاف کرتی وہاں سے چلی گئی۔ نور مہرنسا کے کمرے میں آئی۔ ماما کہاں ہیں آپ؟ نور نے بولا تھا کمرے میں کہیں نہیں تھی مہرنسا بیگم۔ مہرنسا جو ڈریسنگ روم میں تھی، نور کی آواز سن کر جلدی سے ساری تصویریں چھپی تھی
और आंसुओं को साफ करती हुई कमरे में आई थी। हाँ मेरी बच्ची, क्या हुआ, कोई काम? मेहरनिसा ने पूछा था। मामा, मैं अपनी दोस्त के पास जा रही हूँ, 2 घंटे तक आऊंगी। ओके, नूर ने मेहरनिसा को बताया। ठीक है बेटा, लेकिन अपने ख्याल रखना। मेहरनिसा ने नूर के माथे पर बोस दिया था और नूर मुस्कुराते हुए चलेगी। ड्राइवर के साथ अपनी मंजिल का सोचकर अल्लाह के सुपुर्द कर दी थी। आगे का वो सोचना नहीं चाहती थी। आबिद रेस्टोरेंट में पहुंच गया था। उसका इंतजार करते लेकिन अब काफी देर हुई जब ऐसे आया था। चाय पी कर थक गया था, लेकिन इस हस्ती का कुछ अता नहीं था। आबिद अब बिल देकर जाने लगा था कि नूर रेस्टोरेंट अंदर दाखिल हुई थी और इधर उधर देखकर आबिद के पास आई थी। नूर ने आबिद को कॉल करके ही रेस्टोरेंट बोला था और मेहरनिसा से झूठ बोल कर यहाँ आबिद से मिलने आई थी। आबिद नूर को देखकर रुक गया। नूर टेबल के पास आई तो आबिद को सलाम करके बैठ गई। आबिद ने ही बात का आगाज किया। नूर, आपने मुझे कॉल करके कहा आपको मुझे कुछ बताना है और बात करनी है, तो बोले, मैं सुन रहा हूँ। नूर डर की वजह से कांप रही थी, उंगलियों को मसल रही थी। वो मैं आपको इस नूर डर की वजह से बोल भी नहीं रही थी। नूर प्लीज, आप डर नहीं, जो भी बात है अल्लाह को याद करें और मुझे बताएं। आबिद ने नूर को हिम्मत दी। नूर ने एक गहरा सांस लिया, फिर हिम्मत कर बोली, मैं आपको इस लोकड़ के बारे में बताना चाहती हूँ। मैं इस लोकड़ को देखा है और रहमान भाई ने मुझे वो दिखाया भी था। मुझे वो अच्छे से याद है कैसे दिखता है। आबिद तो सुन हो गया था, इसे यकीन नहीं आ रहा था। अल्लाह इतना बड़ा मेहरबान है कि एक रास्ता बंद किया तो दूसरा रास्ता भी खोल दिया। नूर ने आबिद को चुप दे और खुद को देखते पाया तो आबिद को मुखातिब किया, आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे? आबिद नूर की आवाज़ से दुनिया में वापस आया। आप सच कह रही हैं ना? हाँ, नूर ने बस इतना ही जवाब दिया, लेकिन नजरें अभी भी नीचे थी। आप अभी हाका निगार को बनाकर इसकी तस्वीर ला सकती हैं? आबिद ने पूछा तो नूर ने सर हिलाने दिया। आबिद और नूर बिल देकर हाकी निगार के पास चले गए और 1 घंटे में नूर की मदद से तस्वीर बन की और आबिद की खुशी की इंतहा न रही। नूर अपने घर को वापस चल दी और आबिद अपने घर। हामिद मरीम की तस्वीर को पकड़े रो रहा था और ऐसे मरीम की सलामती की दुआएं मांग रहा था, लेकिन क्या करता, दिल को सुकून ही नहीं मिल रहा था। इस तरह कर था मरीम को कुछ हुआ है, क्या हुआ है वो समझ नहीं पा रहा था। आबिद घर आया लेकिन हामिद सोफे पर नहीं था आज, इसलिए हामिद के कमरे में चला गया। आबिद आज खुश था, जो नूर ने मदद की थी और अल्लाह ने रास्ता बनाया था और जितना शुक्र अदा करता अल्लाह का कम था। हामिद आबिद ने कमरे में आती हामिद को आवाज दी जो रो रहा था। अब ये देखकर दंग रह गया। हामिद, मेरे भाई क्या हुआ है? आबिद जब हामिद के पास आया तो मरीम की तस्वीर को देखकर अफसोस से आंखें मींच ली। आबिद हामिद के पास बैठ कर हामिद के कंधे पर हाथ रखा। हामिद ने आंसू से भरी आंखों से आबिद को देखा था और फिर मरीम की तस्वीर को देखने लगा। कुछ पल खामोशी के बाद हामिद बोला था, आबिद मेरा दिल बैठा जा रहा है, मरीम को कुछ हो गया है तो क्या करूँगा? एक ही तो मेरी बहन है और वो भी मेरी वजह से तकलीफ में, मैं क्या करूँ? मैं पागल हो जाऊँगा। आबिद, हामिद जो अब अपने बाल नोच रहा था। आबिद ने हामिद का चेहरा ऊपर किया और आंसू साफ किए थे। मेरे भाई, अल्लाह ने एक रास्ता बंद किया है तो क्या हुआ, दूसरा भी खोल देगा ना। आज मैं रहमान की बहन से मिलने गया था और इसने मुझे इस लोकड़ की तस्वीर बना दी है। अब देखना अल्लाह हमारे लिए कितनी आसानी पैदा करेगा। हामिद आबिद की बात सुनकर हैरान था। खुश भी सही कहते हैं, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, जब मदद करता है तो किसी को इल्म भी नहीं होने देता। आबिद ने वो तस्वीर हामिद के सामने की थी। हामिद को तो जैसे 40 वाट का झटका लगा था। मरीम रात को जल्दी सो गई थी। अब रात के 1 बज रहा था। मरीम की आंख खुल गई। मरीम ने खाना भी नहीं खाया था और वो ये सुबह से थोड़ा सा नाश्ता किया था। मरीम उठकर फ्रेश होने चली गई। अब बाजू पर जलन नहीं हो रही थी। जब मरीम फ्रेश होकर आई तो बेड से अपना दुपट्टा लेकर सही से कंधों पर डालकर नीचे किचन की तरफ चली गई। अरहम रात को अपने ऑफिस का काम कर रहा था। अरहम ने मरीम को नीचे जाते देखा था क्योंकि अरहम के कमरे का दरवाज़ा खोला था। अरहम भी चुप करके मरीम के पीछे गया, जो मरीम को इल्म भी नहीं हुआ। मरीम किचन में आई तो कुछ खाने को देख रही थी, लेकिन जब नज़र दरवाजे पर खड़े अरहम पड़ी तो डर गई। अरहम का मरीम को डरता देख चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट ले आया। तुम किचन में क्या कर रही हो? हाँ, अरहम ने मरीम की तरफ कदम बढ़ाए थे। मरीम डर के पीछे हुई थी और दीवार के साथ लगी। मरीम डर की वजह से चुप थी। कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब दो। अरहम ने मरीम के दाएं और बाएं हाथ रखकर मरीम की तरफ झुका था। भूख लगी थी इसलिए किचन में आई। मरीम ने डरते हुए जवाब दिया, आंखें अभी भी नीचे थी। और तुमको खाना माना किया गया है, सुबह के नाश्ते के बाद कुछ नहीं खाओगी? फिर भी नीचे आ गई। अरहम ने मरीम की थोड़ी को पकड़ कर ऊपर किया, पर मुझे भूख लगी है, सुबह भी नहीं खाया, प्लीज मुझे खाने को दे दे। मरीम ने अरहम के आगे हाथ जोड़ दिए। अरहम कुछ सोचते हुए पीछे हुआ। जाओ वहाँ इस कुर्सी के पास नीचे बैठो, दे देता हूँ खाना, अरहम ने इशारे से कहते हुए खुद किसी काम में लग गया। अरहम ने एक प्लेट में कुछ बचा हुआ सालन और स्लिप पर रखा और रात के बचे हुए सालन में लाल मिर्चें डाल दी, जो मिक्स करके मरीम के पास लाया और मरीम को खाने के लिए दिया। अरहम ने रबाया से कहा था
وہ جو بھی کھائے وہ کھانے کو زیادہ لے تک وہ کھانا بچ جائے، اور ایسے ہی کیا تھا ربیہ نے، اور وہ کھانا مریم کے لیے بچایا تھا۔ ارحم نے کیونکہ وہ جتنا مریم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، ارحم کو کرسی پر بیٹھ گیا، مریم کو زمین پر بیٹھا تھی۔ جب مریم نے کھانا دیکھا تھا تو وہ کسی کا بچا ہوا کھانا تھا جو ارحم نے کھانے کو دیا تھا، تو مریم کو اپنی بے بسی پر بہت رونا آیا تھا، لیکن اپنے آنسوں کو اندر کرتے ارحم سے لے لیا اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کھانے لگی۔ پہلے نوالا مریم کو بہت مرچیں لگی، جس سے مریم اٹھ کر پانی پینے جانے لگی، لیکن ارحم نے اس کے مریم کے جلے بازو کو زور سے دبوچا اور مریم کے منہ پر زور سے ہاتھ رکھا تھا، جس سے مریم کی چیخ اندر ہی رہ گئی۔ مرچیں لگ رہی ہیں نا، ایسے ہی مجھے روز لگتی ہے، ایسی ہی پانی کی طلب ہوتی ہے، لیکن کوئی نہیں ملتا۔ تمہارے بھائی نے میرے بھائی کا خون کر کے اچھا نہیں کیا، سزا تم کو ملے گی، ارحم نے کہتے ہی مریم کے جلے بازو پر اپنا دباؤ اور سخت کیا، جس سے مریم دائیں بائیں نفی میں سر ہلائے تھی، لیکن ارحم کو مریم کو تڑپتا دیکھ سکون مل رہا تھا۔ پانی تم کو نہیں ملے گا، یہ کھانا تم ابھی کے ختم کرو گی، ارحم نے حکم سونپا تھا اور کرسی پر جا کر بیٹھا۔ مریم آنسو صاف کرتی چپ کر کے کہنے لگی تھی، منہ اور آنکھوں سے پانی نکل رہا تھا، لیکن ارحم کو اس سب سے کوئی لینا نہیں تھا۔ جب مریم نے کھانا کھا لی تو ارحم مسکراتے مریم کو دیکھتے ہوئے کچن سے چلی گئی اور مریم اپنے کمرے میں بھاگتی ہوئی گئی تھی۔ وہاں جلدی سے پانی کے جگ کو منہ لگایا تھا، لیکن مرچی کم ہی نہیں ہو رہی تھی، اور میں روتے روتے وہیں گر گئی اور زبان پر زور سے ہاتھ مار رہی تھی۔ مرچوں کی جلن تھی کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ یا اللہ کیا کروں، یہ سزا مجھ سے برداشت نہیں ہو، اللہ اپنے پاس بلا لے، میرے رب میرے صبر کا جواب دے گیا ہے اللہ۔ مریم چیختی ہوئی منہ گھٹوں میں دیے رونے لگی۔ بادشاہ ارحمان کو بشیر کو مار دیا تھا، کسی کو سچ نہ پتہ چلے، یہ بات ارحمان کو پتہ تھی کہ تم بادشاہ ہو، تم کو سب بادشاہ کہتے ہیں کیونکہ اس جرم کی دنیا میں بادشاہ کہلاتے ہیں، لیکن باہر تم سب کو بادشاہ نے فیصل کا گلا دبوچا تھا۔ کتنی بار کہا ہے کوئی میرا نام نہیں جانتا، اس لیے اپنا منہ بند رکھو۔ بادشاہ نے فیصل کو دور پھینکا تھا، تم مریم کو گھر سے باہر نکالنے کا سوچو، کیونکہ اب مرنے کی باری اس کی بائی کی ہے۔ نور آج صبح جلدی اٹھ گئی تھی، نور وضو کر کے نماز پڑھی اور کمرے میں ادھر ادھر پھر رہی تھی، لیکن نور کا دل کمرے میں نہیں لگ رہا تھا، اس لیے کمرے سے باہر اور ارحمان کے کمرے میں آئی تھی۔ ارحمان بھائی، آپ کو پتہ ہے میں نے عابد کی مدد کی ہے، کیونکہ میں جانتی ہوں مریم آپ ہی بے قصور ہے، ان کو اس سے بے قصور سزا کیوں مل رہی ہے؟ ارحمان بھائی بہت گندے ہیں، انہوں نے ربیہ کے ساتھ مل کر مریم آپی کا بازو جلا دیا، کتنی تکلیف ہوئی ہوگی آپی کو۔ ارحمان بھائی سب ٹھیک ہو جائے گا، نہیں تو سب ختم ہو جائے گا۔ نور اور ارحمان کی تصویر سے باتیں کر رہی تھی، اپنی آنسو صاف کر کے کچھ دیر کے بعد اٹھ کر باہر آ گئی اور کچن کی طرف آ گئی، 2 کپ چائے بنا کر مریم کے کمرے میں چلی گئی۔ نور نے مریم کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، لیکن کوئی جواب نہ ملا، تو نور دروازہ کھول کر مریم کمرے میں آ گئی، لیکن مریم کو زمین پر گڑے دیکھ کر بھاگتی ہوئی مریم کے پاس آئی، چائے میز پر رکھ کر مریم کو مخاطب کر، مریم آپ ہی اٹھے۔ نور نے 2 سے 3 بار مریم کو ہلایا، مریم کی آواز سن کر مندی آنکھیں کھولی۔ نور نے مریم کو سہارا دیا اور بیڈ پر بٹھایا۔ نور ڈر گئی تھی کہ مریم کو کچھ ہوا تو نہیں گیا، لیکن مریم کو آنکھیں کھولتا دیکھ سکون کا سانس لیا۔ آپ نے تو ڈرا ہی دیا تھا، آپ زمین پر کب گری تھی؟ نور نے مریم سے کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، جو سرخ پڑا تھا، پتہ نہیں کب گری۔ مریم نے نور سے بات چھپائی تھی، کیونکہ مریم نور کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اچھا آپ فریش ہو جائیں، آپ کے لیے اور اپنے لیے چائے بنا کر لائی ہوں، دونوں مل کے پیتے ہیں، نور خوش ہو کر بولی۔ مریم کو بتا رہی تھی، مریم نور کو دیکھتے ہی چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ نور نے جب مریم کو خود کو دیکھتا پایا تو بول پڑی، آپ مجھے دل بھر کر دیکھ لیجیے گا، پہلے فریش ہو کر آئیں، نہیں تو چائے ٹھنڈی نہیں پی جائے گی، نور نے منہ بگاڑتے ہوئے کہا تھا، جس پر مریم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ مریم بیڈ سے اٹھ کر فریش ہونے چلی گئی اور نور ارحمان کا سوچ کر دل ہی دل میں خوش تھی۔ 15 منٹ بعد مریم باہر آئی اور نور کے پاس آ کر بیٹھی۔ نور اور مریم باتوں میں مصروف ہو گئی تھی۔ عابد حامد کے چہرے کو دیکھ کر حیران ہو رہا تھا، جو کب سے اس تصویر کو دیکھ رہا تھا۔ حامد کیا ہوا، کچھ بول بھی، کب سے اس کو دیکھے جا رہا ہے؟ عابد نے کوفت ہو کر کہا تھا، یہ ارحمان کی بہن نے بنایا ہے، مطلب؟ عابد نے حامد کی بات سن کر پریشان ہو گیا، مطلب یہ کہ یہ ارحمان کو ایفریجنٹی سے ملا تھا، اس کے بعد ارحمان 1 مہینے اس کے پیچھے پاگل رہا تھا اور میں پھر بھی کوئی خاص پتہ نہیں چلی تھی، مطلب اس سب سے پہلے افرینچا جا کر سب پتہ لگانا ہے، کیونکہ اس کی افرینچا کچھ تو ہوا ہے جو ہماری نظر میں بھی نہیں آئی۔ عابد نے کہا، لیکن ارحمان کے آگے ہی تھی، اس وجہ سے اس کی موت کی
गुट और तरवीद कर दी इन लोगों ने। हामिद ने कहा, हाँ अफरीन, कुछ तो ऐसे है जो हम सब की नज़र से दूर है। तो ठीक है, कल से तफ्तीश शुरू, आबद ने कहकर उठ किया था। और ये दोनों कल का प्लान कर रहे थे कि आगे क्या करना है। मरीम किचन में आ गई थी और सबके नाश्ते का इंतजाम कर रही थी। नूर भी मरीम की मदद कर रही थी। मरीम मना करने के बाद भी नूर किचन में थी। नूर ने मेज़ लगा दिया और मरीम ने नाश्ता बनाकर मेज़ पर रखा। देखते ही देखते सब डाइनिंग रूम में दाखिल हुए थे और अपनी अपनी कुर्सी में बैठे थे। नूर मरीम के साथ बैठी थी। अरहम और नूर का मरीम के साथ रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। अरहम बोलने वाला था कि सुबह सुबह रबाया मैडम आ गई। हाय, सब कैसे हैं? सब ने जवाब दिया, लेकिन नूर अपने नाश्ता करने में मगन थी। रबाया ने नूर को देखा था, जिसने रबाया को किसी बात का जवाब नहीं दिया। नूर, क्या तुम मुझसे नाराज हो? रबाया ने नूर से कहा, नहीं। नूर ने आंख उठाकर भी नहीं देखा और अपना नाश्ता करने में मगन थी। फिर कोई जवाब नहीं दिया। सब ठीक है ना? रबाया का नूर को जवाब न देने में सल्ट लगी अपनी, लेकिन रहमान की जान थी, ज्यादा कुछ नहीं बोली थी सकती थी इसे। मेरा नाश्ता हो गया, मुझे यूनिवर्सिटी से दूर हो रही है, मैं चलती हूँ, खुदा हाफिज। नूर, मैं छोड़ देती हूँ। रहमान उठकर खड़ा हुआ कि नूर बोल पड़ी, नो थैंक्स भाई, आप नाश्ता करें, मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी। नूर ये कहकर बाहर चलेगी और सब घर वालों को हैरान करेगी, क्योंकि नूर ऐसी नहीं थी। नूर को तो अपने दोनों भाइयों से प्यार था, जान से बढ़कर एक दूसरे का चाहते थे, लेकिन आज कुछ तो बदला था। वजाहत कब तक ऐसे बैठा रहेगा? चल पता आगे क्या करना है, क्योंकि मैंने इस अफरीन का पता लगा लिया है जहां पर आखिरी बार रहमान गया था। दिलावर की बात सुन वजाहत मल सीधे हुए थे और लाल अंगार होती आंखों से देख रहे थे। दिलावर, ये सब के बाद क्या मेरा रहमान? वजाहत मल कब से चुप हो गए थे कि ये दोनों मुझे वापस मिल जाएंगे। दिलावर वजाहत को तकलीफ में देखकर खुद तकलीफ में था। क्या इसको समझता था? वजाहत, जो लोग इस दुनिया से चले गए जाए वापस नहीं आते। मानता हूँ कि ये दोनों तुम्हारे दिल के टुकड़े थे, लेकिन तुम्हें हिम्मत करनी होगी, एक बार फिर इस तकलीफ को बर्दाश्त करना होगा। दिलावर कहकर उठ के खड़ा हो गया। चल अफरीन, वो दिन दूर नहीं जब हमें सच सच मालूम होगा। वजाहत कहकर उठ खड़े हुए थे। अपनी गन लिए दिलावर के साथ अफरीन के लिए निकल गए। आधे घंटे में मलिक, वजाहत, दिलावर इस अफरीन के बाहर थे, लेकिन कौन था जिनकी नज़र अफरीन के बाहर दिलावर, वजाहत, आबद और हामिद पर थी। कुछ ही मिनट में अफरीन के बाहर शोर, चीखों और रोने की आवाज़ें आने लगी। रबाया अरहम के साथ इसके ऑफिस रूम में बैठी थी। दोनों एक साथ घर से ऑफिस आए थे। अरहम का काम कर रहा था कि सिक्योरिटी हाथों में पार्सल लिए अंदर आई थी और अरहम को देखकर चली गई। ये क्या है? अरहम रबाया ने पार्सल को देखते हुए कहा, क्योंकि देखने में कोई छोटी चीज़ थी। अरहम रबाया की बात सुनकर चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आई। पार्सल उठाकर रबाया के पास गया। मेरे खान जान, ये जहर है जो इंसान के जिस्म में थोड़ा थोड़ा अंदर जाता है। रबाया के जो बाल चेहरे पर थे इनको पीछे करते हुए बोल दिया। रबाया आंखें फैले अरहम को देख रही थी। ये जहर कहीं मरीम के लिए तो नहीं? हाँ हाँ। कमरे में अरहम का केक गूंजा। मेरी जान, कितनी समझदार हो, इसलिए तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो। रबाया, मेरी जान। अरहम रबाया के गले लगा कर बोल रहा था, लेकिन तुम ये जहर अब दोगे तो सब कुछ शक नहीं होगा? रबाया ने अपना शक बयान किया था। रबाया, तुम्हें मैं पागल देखता हूँ जो इसे जहर दे दूंगा? तो फिर रबाया कुछ समझ नहीं आया। मतलब ये है कि मरीम को ये जहर पहले दिन से मिल रहा है और ये कौन कर रहा है, इसके लिए तुम परेशान ना हो, बस अपनी शादी की तैयारी करो। बादशाह के मोबाइल पर फैसल की कॉल आई थी। इसने उठाई थी। हाँ फैसल बोल, क्या काम हुआ? बादशाह मस्त हो गया। फैसल ने अपनी बुरी खबर दी तो बादशाह आग बगोला हो गया। वजाहत मलिक, बादशाह की चीख पूरे गोदाम में गूंजी। बादशाह ने मोबाइल जोर से जमीन पर मारा। तुम नहीं जीत सकते वजाहत, तुम कभी नहीं जीतने दूंगा। 20 साल की मेहनत ऐसे जाया नहीं होगी मेरी। आबद भी पुलिस के साथ अफरीन के लिए निकल गया था और हामिद भी साथ था, लेकिन 100 फुट की दूरी पर कोई इनको पहचान न ले। बादशाह के आदमी अफरीन के बाहर हामिद और आबद पर नजर रखे हुए थे। आबद अंदर गया और अफरीन की बंदों से मिल रहा था। इस सब में आबद को कितना ही हो रहा था। जब बाहर आया तो आबद की तरफ चल दिया कि बादशाह के आदमियों ने फायर कर दी, लेकिन ये फायरिंग ज्यादा देर नहीं चली, क्योंकि मलिक वजाहत के आदमियों ने बादशाह के कुछ आदमी पकड़ लिए थे और गन का पिछला हिस्सा मारकर बेहोश कर दिया था। आबद ने कैसे भी करके हामिद को बचा लिया था, लेकिन यह हमला हामिद की जान लेने के लिए किया गया था। आबद ने पुलिस फोर्स को काम पर लगा दिया और खुद हामिद को लेकर घर चले गए, क्योंकि हामिद के बाजू पर गोली छूकर गुजरी थी, जिसकी वजह इस वक्त देखना बहुत जरूरी था। हामिद, तुम ठीक हो? आबद ने हामिद को पूछा जो अब बेहोश हो रहा था। हामिद, हम अभी अस्पताल जा रहे हैं, देखो आंखें बंद मत करना। आबद ने गाड़ी की रफ्तार तेज की और 20-30 मिनट का रास्ता
15 मिनट में तय किया और दोनों अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में थे। डॉक्टर ने हामिद की पट्टी कर दी, इंजेक्शन लगा दिया जिससे दर्द ना हो। इस वक्त हामिद इंजेक्शन की वजह से नींद के जेर असर था और आबद खुद सोफे पर गिर गया, अपनी सोचों में डूब गया। अगर हामिद को कुछ हो जाता तो इससे आगे का वो सोच भी नहीं सकता था। आबद वहीं सोफे पर ही सर रखे आंखें मूंद गया। मरियम रात के खाने बनने के लिए किचन में जा रही थी कि नूर दौड़ती हुई मरियम के पास आई और पिछले से गले लगाया। मरियम, नूर किस अचानक कार्रवाई से गिरते गिरते बची थी। नूर, क्या हुआ? अभी गिरते दोनों, सब ठीक तो है? आज इतनी खुश हो आप? मरियम ने पूछा। नूर के मुस्कुराते चेहरे को देखकर खुशी से पूछा। हाँ भी, आज मेरा रिजल्ट है, जिसमें पास होगी वो भी क्लास में पहले आई है। अब आप मेरे साथ शॉपिंग पे जाएंगे और हम खूब मजे करेंगे। नूर, मैं बाहर नहीं जा सकती, मुझे खाना बना रहे हो, तुमको पता है ना, सबको वक्त पर खाना चाहिए होता है। मरियम ने जैसे नूर को टालना चाहा। नूर नसा बेगम ने सुन लिया लेकिन बोली नहीं थी, बल्कि दोनों को मुस्कुराते हुए देखकर सोफे पर जाकर बैठ गई और इन दोनों की बातों का मजे ले रही थी। ज़ैनब बेगम जो सीढ़ियां उतर रही थी, नूर की बात सुनकर इसके पास आई थी। नूर, तुम अब इस खूनी की बहन को अपने साथ लेकर शॉपिंग पर जाओगी? ज़ैनब बेगम ने नूर से बात कर रही थी लेकिन देख गुस्से से मरियम को रही थी। बड़ी माँ, ये तो खूनी नहीं है ना, आपको क्यों बड़ी माँ, ये तो खूनी नहीं है ना, आप इसको क्यों कह रही हैं? आप लोग तो सजा नहीं दे सकते ना हम सब तो पढ़े लिखे बाशूर इंसान हैं, फिर भी आप ही को तकलीफ दे रहे हैं। और मैं आप ही के साथ शॉपिंग पर जाऊंगी। मामा, मैं और मरियम बाहर शॉपिंग पर जा रहे हैं। नूर बोलकर मरियम का हाथ पकड़ पाप बाहर लेगी और ज़ैनब बेगम शौक थी क्योंकि नूर ने आज तक जिंदगी में इससे बात इस तरह नहीं की थी। मेरे इंसा, आपने नूर को देखा? आजकल की आई लड़की के लिए मुझसे ऐसे बात कर गई है। ज़ैनब बेगम ने अब तोपो का रुख मेरे निसा पर किया। भाभी, नूर ने कुछ गलत ही कहा। अगर इस वक्त अरहमान होता तो मुझे यकीन है वो मरियम का साथ देता। मेरे निसा कहकर वो अपने कमरे में चल दी। आपने अच्छा नहीं किया नूर, इसकी सजा में इस खूनी की बहन को मिलेगी, बहुत जल्द मिलेगी। ज़ैनब बेगम दिल में सोचती हुई सोफे पर बैठ गई और रकम के आने का इंतजार करने लगी। दिलावर ने बदशाह के आदमियों को अब अपने सामने बांध रखा था, जो होश में आने का नाम ही नहीं ले रहे थे। दिलावर तंग आकर वहां से जाने लगा तो वजाहत मलिक कमरे में अंदर आए थे। हाँ, ये अब तक बेहोश में नहीं आए। वजाहत मलिक ने गुस्से से सबको देखा। नहीं, अभी तक तो बेहोश पड़े हैं। मुझे लगता है इस मैंने बंदूक का पिछला हिस्सा नहीं मंग मारी होगी, जिसे दिलावर सोचते का नहीं, ठंडे पानी में फेंको इस वक्त। वजाहत मलिक ने वहां पर खड़े गार्ड से कहा। जी मलिक सरकार, कहकर जल्दी से ठंडा पानी लिया और उन सब पर एक साथ डाल दिया, जिससे बादशाह के आदमी हड़बड़ा कर उठे थे। वजाहत मलिक ने दिलावर को देखा था। ये सब कब के होश में आए थे? तुम सबको पागल बना रहे थे। एक गार्ड ने जल्दी से एक कुर्सी मलिक वजाहत के लिए रखी थी। हाँ, तो तुम सब सच अपने मुंह से बोलेगे या तुम लोगों को मार के सब सच बुलवाऊंगा? मलिक वजाहत बोले नहीं थे बल्कि दाड़े थे, जिससे बादशाह के आदमी को आज मौत पक्की थी। हम कुछ नहीं जानते, एक आदमी बोला था, क्योंकि मलिक वजाहत के इशारे पर हामिद ने गार्ड ने इस आदमी के बालों से पकड़ पीछे किया था, जिससे आदमी चीख रहा था, हमें छोड़ दे, अब हमें सच नहीं मालूम। दूसरा बोला था, दूसरे के साथ यही हुआ। बताता हूँ, हम बादशाह के काम करते हैं। हम सब ने बादशाह को नहीं देखा। इसका एक आदमी जिसका नाम फजल है, वो हमसे जो कहते हैं हम वो करते हैं। अब तो खुदा के लिए हमें छोड़ दें। तीसरे आदमी ने डर कर बताना शुरू किया। मलिक वजाहत दावर के चेहरे पर अपनी जीत की मुस्कुराहट आई। दोनों ने एक दूसरे को देखा था, फिर उठकर बाहर जाने लगे कि गार्ड को इनकी मेहमान नवाजी क्या कहकर गए थे। और हम आज डेट आ रहे हैं, तुम कैसे इनको हमारी शादी के लिए मनाओगे? वो बहुत गुस्से में हैं। रबाया ने बहुत लाड से कहा। रबाया, ये मेरा मसला है, तुम परेशान होती अच्छी नहीं लगती। ठीक है, अब तुम घर जाओ, आगे का मैं देख लूंगा। रबाया खुश होकर हमको गले लगाकर ऑफिस से निकल गई और हमें अपना काम खत्म करके घर के लिए निकलने वाला था कि अरहम को किसी की कॉल आई जो अननोन नंबर से थी। अरहम ने कॉल उठाई तो सलाम किया। कैसे कमीने, तुम तो हम दोस्तों को भूल ही गए, न कभी बात करते हैं न कभी मिलता है। तैमूर नहान अरहम ने एक ही मिनट में बेचारा। हाँ मैं तैमूर, अगले हफ्ते पाकिस्तान आ रहा हूँ, एयरपोर्ट लेने आ जाना। खुदा हाफिज़ कहकर कॉल बंद कर दी और अरहम मोबाइल देखता रह गया। मुस्कुराता हुआ ऑफिस से बाहर आया और गाड़ी में बैठते ही घर के लिए निकल गया था। नूर और मरीम कब से शॉपिंग मॉल में घूम रही थी। नूर जैसे बुटीक पर जाती वहां से अपने और मरीम के लिए 4-5 सूट खरीद लेती। नूर बस करो, चलो अब घर भेज दे रही है। मरीम को अच्छा नहीं लग रहा था। मरीम का दिल कहे जा रहा था आज कुछ जरूर बुरा होगा, लेकिन ये बात नूर को कौन समझाए जो बात समझ नहीं रही थी। ओह अभी क्या हो गया, हम शॉपिंग पे आए हैं, इसलिए प्लीज आप चुप करके शॉपिंग करें, जिंदगी एंजॉय करें।
नूर ये कहकर फिर शॉपिंग में मसरूफ होगी और मरीम का दिल ही हल में दो दिल में ही अल्लाह से दुआ कर रही थी। नूर मरीम को मॉल के फूड कॉर्नर में ले आई और खाने का ऑर्डर देकर मरीम से अब बातों में लग गई। रबाया जो घर जा रही थी लेकिन शॉपिंग रसोई धुमार में आ गई और अंदर आते ही रबाया की नजर नूर और मरीम पर की थी। रबाया ने अपने मोबाइल निकाल कर तस्वीरें ली। तस्वीरों को देखते हुए चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आई थी। नूर और मरीम इस बात से अनजान अपनी दुनिया में खोई हुई थी। नूर अब बस करो प्लीज और इसके बाद हम घर जाएंगे। मरीम ने एक बार फिर इल्तिजा किया जिस पर नूर ने हाँ कर दी थी और मरीम ने सुकून का सांस खारिज किया। बादशाह इन सब में इन आदमियों का क्या कसूर है? हमने तो हामिद को मारना चाहा था लेकिन पुलिस का आदमी दरमियान में आ गया था। फैसल ने अपनी सफाई दी थी। तो पहले इस पुलिस वाले को मारते फिर हामिद को। बादशाह गुस्से से दौड़ा था। इस मलिक वजाहत ने मेरे काम में फिर से दखल दिया जैसे 20 साल पहले दिया था। मलिक वजाहत इस बार हामिद से पहले तू मरेगा। इस बार मैं खुद मारूंगा अपने हाथों से, बस देखता जा। फैसल मलिक वजाहत को पता लगा इस बार इसने गाड़ी अपनी मौत की नींद सुलाऊंगा। बादशाह खुद मैदान में उतरेगा। हाँ हाँ, गदान में एक खौफनाक गेह गूंजा। इस बार कोई गलती नहीं होगी मलिक वजाहत, इस बार एक गोली और वो भी तेरे दिल पर लगेगी। अगली सांस भी नहीं लेने दूंगा। मलिक वजाहत को कॉल करो। बादशाह ने फैसल को हुक्म दिया। अरहम की गाड़ी बिरौनी दरवाजे से अंदर दाखिल हुई थी तो ज़ैनब बेगम के शैतानी दिमाग ने काम करना शुरू किया। अरहम अंदर आया तो ज़ैनब बेगम रोता देखकर ज़ैनब बेगम के पास बैठा। मम क्या हुआ, अब रो क्यों रही? क्या हुआ बेटा? आज मरीम ने मुझे वैसे बदतमीजी की और नूर को अपने साथ जबरदस्ती शॉपिंग पे ले गई। तुम तो जितने जानते हो ना नूर कितनी बोली है और वो इसकी बातों में आकर मरीम के साथ चलेगी। अरहम को नूर पर यकीन था लेकिन मरीम पर बिल्कुल भी नहीं। अरहम को लगता था वो कुछ भी कर सकती है। अरहम इस वक्त गुस्से से पागल हो रहा था। अच्छा मम प्लीज आप चुप कर जाओ, जाकर फ्रेश हो। रबाया के घर वाले आ रहे हैं, हम मरीम को मैं देख लूंगा। अरहम ज़ैनब बेगम को कहकर अपने कमरे में चला गया। सबसे पहले फ्रेश होने लगा। जब बाहर आया तो अपने मोबाइल पर रबाया के मैसेज देखकर खोल ही गया कि मरीम का हंसता मुस्कुराता चेहरा सामने था जो अरहम देखकर और गुस्से से आग बगोला होकर मरीम के कमरे में चला गया। अभी तक मरीम और नूर नहीं आई थी इसलिए अरहम भी नीचे आ गया था और मुलाजिम को चाय कहकर वही लाउंज में सोफे पे बैठ गया और अब इंतजार था तो बस मरीम का। नूर और मरीम को आते हुए देर हो गई थी क्योंकि रास्ते में ट्रैफिक जाम था लेकिन नूर के लिए मरीम की खुशी मानी थी और मरीम खुश थी कि नूर तो है जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट है इसकी वजह से हुई थी। मरीम और नूर खुशी खुशी घर में दाखिल हुई। मैंने ने दोनों का आता देख लिया था इसलिए पहले ही लाउंज में आ गई थी। नूर और मरीम जैसे ही लाउंज में दाखिल हुई अरहम गुस्से से उठ खड़ा हुआ और मरीम की तरफ चल दिया। अभी नूर और महरनिसा कुछ बोलती इससे पहले फिजा में चटाह थप्पड़ की आवाज़ गूंजी। मरीम इस अचानक थप्पड़ के लिए तैयार नहीं थी कि मरीम का सर दीवार से लगा और फट गया। सर से खून निकल रहा था। मरीम का चेहरा भगोड़ रहा था। नूर दो डर और खौफ से आंखें फैले देख रही थी और महरनिसा मुंह पर हाथ रखकर शौक थी कि ये क्या हो गया, अब क्या गलती कर दी मरीम ने। ज्यादा खून में निकलने की वजह से मरीम को अब इतना होश ना रहा था। अरहम ने मरीम को वहीं बैठा देखा तो मरीम के बालों को अपने हाथों में दबोचा था। मरीम को अपने सामने किया। मरीम के बाल इतने जोर से पकड़े थे मरीम को लगा आज ही अरहम जड़ से उखाड़ देगा। तुम्हारी इतनी हिम्मत होगी कि तुमने मेरी बात माँ से बदतमीजी करोगी और नूर को अपने बातों में लगाकर शबम पे लेके जाओगी। क्या तुम अपनी औकात भूल गई हो कि तुम एक खूनी की बहन हो, वनी होकर आई हो इस घर में जो मेरे घर को अपना समझकर हुक्म चला रही हो। अरहम भाई आप ही को मैं अभी नूर बात मुकम्मल करती से पहले अरहम ने हाथ के इशारे से चुप करवा दिया और मरीम को घसीटते हुए मरीम को कमरे में ले गया। नूर और मेहरनिसा पीछे भागी थी लेकिन अरहम ने इससे पहले ही मरीम को कमरे में फेंका था जो सीधी बेड के कॉर्नर से लगने से नीचे गिरी थी और अरहम ने दरवाज़ा बंद कर दिया। नूर ने दरवाज़ा बजाया लेकिन अरहम तो जैसे आज हिमान से बाहर था। ज़ैनब बेगम दूर खड़ी बस मुस्कुरा रही थी। नूर वहीं घर गई थी। मेहरनिसा ने नूर को खड़ा देखकर अपने साथ लगाया। मामा मरीम आपी को तो कोई गलती नहीं थी, फिर भी इनको सजा क्यों मिल रही है? नूर रोते ही बोल रही थी जिससे अब बोल भी नहीं जा रहा था। तो अब तुम ये बताओ, तुम्हारे बहुत पद निकल आए हैं ना कि तुम अब मेरी माँ को जवाब दोगी? मरीम ने नफी में सर हिलाया था। मैंने सच चाह एक और थप्पड़ मरीम को पड़ा था जिससे मरीम का निचला होंठ फट गया। तुम कोई ज्यादा नहीं बोलने लगी हो, पर कोई नहीं, तुम्हारी आई जुबान ही बंद कर दूंगा जब बोलने के लिए बहुत चलती है। और हमने अपने प्लेट हाथ में ली। मरीम की डर की वजह से कुछ भी नहीं कह पाई थी और खौफ से पीछे को घसीट की लेकिन अरहम को तो जैसे माफ न करने के पर डर पे था। नाक के खोल में अपनी आंखें पर पट्टी जो बनी थी। अब इसके कमरे में मरीम की चीखों की आवाज़ थी जो कमरे के बाहर खड़ी नूर और मेहरनिसा के रोंगटे खड़े कर चुकी थी और ज़ैनब बेगम के चेहरे पर अपनी जीत की मुस्कुराहट। अरहम भाई प्लीज़ खुदा के लिए दरवाज़ा खोले। अरहम भाई। नूर ने जल्दी से दरवाज़ा बजाना शुरू किया। नूर दरवाज़ा बजा कर तो हरूफ की दर्ज कर रहे थे
لیکن اندر اس انسان کو مریم پر ایک بار بھی رحم نہ آیا۔ جب مریم بے ہوش ہو گئی تھی اور ارحم نے ایک لات مریم کے پیٹ میں ماری تھی، جبکہ مریم اب بالکل بے ہوش ہو گئی تھی۔ مریم خون میں لت پت زمین پر پڑی تھی۔ ارحم کے دل میں کوئی نرم گوشہ نہ تھا مریم کے لیے، تو بس نفرت تھی، انتقام، اپنے بھائی کے خون کے بدلے کی آگ۔ ارحم نے دروازہ کھولا تو نور میرے صاحب باہر کھڑے رو رہی تھی۔ نور نے سب سے پہلے اندر دیکھا اور منہ نکلتی چیخا گلا گھونٹا، کیونکہ ارحم نے مریم کو مار مار کر خون سے نہلا دیا تھا۔ سر تو پہلے ہی پھٹ گیا تھا، پورے جسم سے خون نکل رہا تھا، کپڑے ہر جگہ سے پھٹ گئے تھے اور مریم زمین پر اونڈے منہ گری تھی۔ نور اندر جانے لگی کہ ارحم نے نور کا بازو پکڑ کر اپنے سامنے کیا۔ نور، تم اس معاملے میں کچھ نہیں بولے گی، اس لیے چلو سب یہاں سے، پر بھائی وہ مار جائے گی پلیز نور، ارحم غصے سے بولا۔ ارحم نور کا ہاتھ پکڑ کر لے گیا۔ وہاں سے نور اور مہرنسا نے کب سے آنکھیں میچ لی۔ مریم وہیں زمین پر پڑی رہی تھی۔ حامد کو ہوش آیا تھا اور ڈاکٹر نے گھر جانے کی اجازت دے دی تھی۔ عابد حامد کو گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا کیونکہ افرنج کے اونر نے ملنے کو بولا تھا۔ عابد افرنج گیا اور وہاں پر ایسے پتہ چلا تھا کہ 20 سال پہلے ایک عورت یہاں پر ایک بچی کو چھوڑ کر گئی تھی اور اس بچی کے گلے میں یہ لاکٹ تھا اور وہ بچی 5 سال کی تھی، بہت ڈری ہوئی تھی اور آگ کا سن کر ڈر جاتی تھی۔ آدھی رات کو وہ کوئی خواب دیکھ کر چیختی تھی۔ اچھا، تو کیا آپ اس بچی کو بتا سکتی ہیں وہ کہاں ہے پلیز؟ عابد نے سجا کیا۔ پر وہ بچی تو اب فرینچ میں نہیں ہے۔ مطلب پھر کیا؟ 5 سال کی عمر میں ہی اسے کسی نے اڈاپٹ کر لیا تھا اور یہاں سے لے گئے تھے۔ ان کا کوئی تو ہوگا، دیکھ نہیں، عابد نے اکڑ کہا۔ کچھ سال پہلے افرینچ میں آگ لگی تھی اور ہمارا کافی ریکارڈ جل گیا تھا۔ اچھا ایک بات تو بتاؤ، کیا تم اس کو جانتی ہو؟ عابد نے ارحمان کی تصویر سامنے کی۔ ارے صاحب، یہ تو یہاں روز آتے تھے اور ان کے پاس بھی یہ لاکٹ تھا۔ اب حیران ہونے کی باری عابد کی تھی۔ مطلب پہلے اس ارحمان کے پاس تھا؟ دلاور، یہ فیصل کا پتہ لگاؤ، کیونکہ اب وہ ہی بادشاہ کے پاس لے کے جائے گا۔ میں ملک ویلا جا رہا ہوں، کل واپس آ جاؤں گا۔ کوئی مسئلہ ہو تو مجھے بتا دینا، میں آ جاؤں گا۔ دلاور نے حامد سارے لائے۔ ملک وجاہت گاڑی میں بیٹھ کر ملک ویلا کے لیے نکل گئے۔ دلاور نے اپنے آدمیوں کے ساتھ مل کر بادشاہ کے آدمیوں کی مہمان نوازی کی، لیکن کوئی ایسا نہیں تھا جس نے منہ کھولا ہو۔ آخر دلاور تنگ آ کر باہر آ گئے اور ایک آدمی کے پاس جو موبائل تھا اس کو چیک کرنے لگا، جس میں بس نمبر تھے، نام نہیں تھا۔ صفدر شاہ اپنی فیملی کے ساتھ ملک ویلا آئے تھے اور ارحم تو خوشی سے گلے ملے تھے۔ ارحم نے سب کو اندر ان کا کہا تھا، سب اندر کو چل دیے کہ بیری نے دروازے پر کھول گیا اور دارجی گاڑی اندر داخلی۔ ارحم وہی رک گیا۔ دارجی گاڑی سے اتر کر نیچے آئے اور ارحم کو دیکھ کر خوشی سے گلے لگایا۔ ہاں تو میرا شیر جوان کیسا ہے؟ دارجی نے خوشی سے ارحم کا کندھا تھپتھپایا اور سر کا بوس لیا۔ دارجی بالکل ٹھیک ہوں، آپ اتنے دن بعد آئے، نہ کوئی کال نہ اپنے آنے کی خبر۔ ارحم نے دارجی سے شکوہ کیا تھا۔ تم کب سے نور کی طرح شکایت کرنے لگے ارحم؟ دارجی چلے اندر۔ ارحم دارجی کے ساتھ ڈائننگ روم میں داخل ہوا تھا۔ سب ادب و احترام سے کھڑے ہو گئے، لیکن دارجی مریم اور نور کو دیکھنا کرنا پوچھ بیٹھے۔ بابا سرکار، نور ابھی آتی ہوگی، مریم کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اس لیے وہ اپنے کمرے میں ہے۔ زینب بیگم نے جلدی سے صفائی دی اور مہرنسا نے غصے سے اپنی مٹھی میجی۔ کوئی اتنی صفائی سے جھوٹ کیسے بول سکتے ہیں؟ دارجی سر ہاں میں ہلا کر اپنی سربراہی جگہ پہ بیٹھ جائے۔ ہاں تو صفدر صاحب کیسے آنا؟ مجھے یوسف نے بتایا کہ سب کو ارحم کے نکاح کا بتا دیا ہے، لیکن پھر بھی آپ اپنی بیٹی کی شادی ارحم سے کرنا چاہتے ہیں؟ ہاں ملک سرکار، میری بیٹی کی خواہش کے ارحم کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کرے گی، اس لیے یہ شادی کا رشتہ لے کے آیا ہوں۔ صفدر صاحب نے اپنی بات رکھی تھی۔ ارحم تم کو ربایا سے شادی کرنے سے اس لیے تم کو وعدہ کرنا ہوگا جیسے ہی ارحمان کے قتل کا پتہ چلے گا تو مریم کو طلاق دو گے۔ دارجی نے حکم سونپا تھا۔ ارحم نے ہاں کر دی تھی، لیکن دل سے خوش تھا۔ طلاق تو تب دے گا جب مریم زندہ رہے گی۔ دارجی یہ بس دل میں سوچا تھا۔ ارحم، ربایا، زینب بیگم خوش تھے۔ دارجی نے سب کو کھانے کا کہا اور سب اٹھ کر ڈائننگ ٹیبل پر آ گئے۔ نور کو جب پتہ چلا کہ دارجی آئے ہیں، دوڑتی ہوئی نیچے آئی اور دارجی کے گلے لگ کر رونے لگی۔ نور میرے بچے کیا ہوا؟ اب اتنا بھی پہلے کبھی نہیں روتی تھی، پھر آج کیا ہو گیا؟ نور میری طرف دیکھو نور، دارجی نے پیار سے پوچھا۔ دارجی آپ کو بہت یاد آ رہی تھی اس لیے رونا آ گیا۔ نور کی بات سن کر سب مسکرا دیے سوائے مہرنسا کے۔ اچھا سب کھانا شروع کرو، دارجی نے سب کو کہا اور خود نور کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا جو نہ کھانے کی ضد کر رہی بیٹھی تھی۔ دارجی نور کو لے کے گھر کے بنے لون میں آ گئے اور جو جھولے اور رحمان اور ہم نے مل کر نور کے لیے بنائے تھے سے بیٹھ گئے۔ نور دارجی کے گلے لگی بیٹھی تھی۔ کچھ دیر خاموشی کے بعد دارجی بولے، نور بچے، کیا آپ مریم کا خیال رکھ رہی ہیں؟ دارجی نے سوال کیا۔ نہیں، لیکن نور خاموش آنسو بہا رہی تھی۔ سر میں ہاں میں لایا۔ شاباش میرے بچے، آپ ایسے ہی خیال رکھنا۔ ہمیں ابھی پھر گاؤں جانا ہے، وقت لگے گا، ٹھیک ہے؟ پھر ہمیں اپنی بیٹی پر پورا یقین ہے۔ دارجی نے نور کو گلے لگا کر بول دیا تھے اور نور چاہ کر بھی آج کی بات دارجی کو نہیں بتا پائی کہ ارحم نے مریم کے ساتھ کیا اور مریم اس وقت اس حال میں ہے۔
दादी ने वजाहत मल को कॉल फोन करके वापस का बोला था, क्योंकि अब सच खुद फिर सामने आ रहा था। मलिक वजाहत भी रात रात मलिक वेला काम के कहकर निकले थे। बादशाह हामिद पुलिस वालों के साथ मिला हुआ है, अब क्या करेंगे? हमारा सच सबके सामने आएगा। फैसल ने अपना शख्स बयान किया। वो चूजा कुछ नहीं कर सकता है, इसलिए अभी के लिए मलिक वजाहत पर नजर रखो, क्योंकि अगर मलिक वजाहत को सब पता लग गया तो जिंदा भी नहीं बचूंगा। बादशाह के कर अपने काम में मगन हो गया और इंतजार था तो मलिक वजाहत के फोन का और लोकट का क्या करेंगे जो रहमान के पास था। जिस दिन बशीर को मारने गए थे इसके कमरा देखा था, कहीं भी लोकट नहीं था। पता नहीं वो रिकॉर्ड केस के पास है, फैसल ने सोचते हुए बोला था। दूसरी तरफ लोकट दादी ने अपने पॉकेट से निकाला और इस पर लगे खून को देखा था और लेकट का बॉस दिया था। तो दादी, हम ये शादी इस हफ्ते ही करेंगे ना? अगले जुमे को मेहंदी, बारात हफ्ते को और द्वार वलीमा। सफ्तर शाह ने अपनी बात मुकम्मल की। दादी पहले तो सोचने पड़ गई कितनी जल्दी शादी, लेकिन फिर जब सब ने हाँ कर दी तो फिर ना की कोई गुंजाइश नहीं रहती थी। और हम सब बड़ों में नहीं था कि किसी की काल पर बाहर आ गया था। अरहम अभी बात कर रहा था कि नूर अपने कमरे से होते हुए नीचे आ रही थी। नूर ने अरहम को नजरअंदाज करके आगे जाने लगी कि अरहम ने रोक लिया था। नूर, क्या तुम अपने भाई से नाराज हो? अरहम ने नूर के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में लेकर पूछा था, लेकिन नूर ने कोई जवाब नहीं दिया और अरहम का हाथ झटक कर आगे जाने लगी। अरहम फिर नूर के सामने आ गया। नूर, मैं जानता हूँ तुम मुझसे नाराज हो, लेकिन खुद सोचो, वो कल की आई लड़की मामा से बदतमीजी करेगी, तुमको पता नहीं क्या कह कर बाहर लेगी। अगर तुमको कुछ हो जाता तो नूर जिसका भाई होनी है वो खुद कैसी? अभी अरहम की बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि नूर बीच में रोक दिया। भाई, आपने सही कहा, वो होने की बेन है और खुद के लिए नहीं बोल सकती। वो बदतमीजी करके मुझे अपने साथ ले जाएगी, मुझे तकलीफ देगी। नूर अरहम का हाथ पकड़कर अपने साथ ऊपर अरहम के कमरे में ले गई और अरहम को रहमान के कमरे के बीच में खड़ा किया। आप जानते हैं हम दोनों आपको अपना हीरो क्यों कहते थे? क्योंकि आप हमारे लिए मुहाफ़िज़ थे, लेकिन आपने आज मरीम आपी को मारकर अच्छा नहीं किया। एक मिनट रुकें। नूर अपने कमरे में गई और वहाँ से रहमान की डायरी लेकर आई। अरहम भाई, ये लें रहमान भाई की डायरी, इसको पढ़ लीजिएगा और समझदार हुए तो आगे आपको कुछ गलत नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी आप नहीं बदले तो खुदा न करे भाई कि कल आपके हाथ में कुछ ना बचेगा और आपको माफ़ी भी ना मिले। नूर कहकर हमारे कमरे से चली गई और मरीम के कमरे की तरफ चल दी, क्योंकि मरीम अभी भी इसी हाल में वहीं ज़मीन पर पड़ी थी। नूर ने जल्दी से मरीम कमरे का दरवाज़ा खोला, लेकिन आगे का मंजर देखकर दंग रह गई थी। रबाया की फैमिली कब की चली गई थी और शादी अगले हफ्ते को तय हो पाई थी। दारजी को दिलावर की कॉल आई थी, जिसकी वजह से वो सबको गांव का काम का कहकर वहां से चले गए। मलिक वजाहत दूसरे घर आ गए थे। दिलावर पहले ही मलिक वजाहत का इंतजार कर रहा था। दिलावर क्या है वो? मलिक वजाहत ने जल्दी से पूछा। चलो। दिलावर इतना कहकर एक कमरे की तरफ चल गया। वो मलिक वजाहत भी पीछे को चल दिए। कमरे का दरवाजा खोला था और सामने बैठे शख्स अदब व एहतराम से खड़ा हो गया। कैसा है मेरा शेर? मलिक वजाहत ने खुशी से अपने बाजू को खोला दिया था और वह भी खुशी से मलिक वजाहत के बाजू में समा गया। जैसे आप हैं दारजी, वैसे ही मैं भी हूँ, आबद ने खुशी से कहा था और बारी बारी दोनों का सर का बोस लिया था। आबद खान दिलावर खान का पोता था। माँ बाप के हादसे में मौत हो गई थी, इसलिए दादा ने ही पाला था, जिसके ने पुलिस में भी ट्रेनिंग ली हुई थी और दारजी की एक कॉल पर इनके सामने हाजिर था। देख दिलावर, आज हमारे शहर हमें ही बातें लगा रहा है, मलिक वजाहत ने दिलावर को देखकर कहा। तीनों एक साथ हंसे थे। सोफे पर जा बैठे। आबद, बैठ। तुम्हारा बहुत शुक्रिया जो मेरे एक हुक्म पर तुम अपना सारा काम छोड़कर हमारे पास मदद के लिए यहाँ कराची आ गए। ताजी कैसी बातें कर रहे हैं आप? पोता भी कहते हैं और शुक्रिया भी कर रहे हैं। मैं नाराज हो जाऊंगा। आपने आज जो भी हो आप दोनों की वजह से हूँ। अल्लाह ने मुझे दो प्यार करने वाले दादा जो दिए हैं। आबद ने प्यार से दोनों को देखा था, जो अब दोनों सीना चौड़ा करके बैठे थे। अच्छा, बात कुछ पता चला तो बताओ, मलिक वजाहत और दिलावर ने एक साथ पूछा। हाँ दादी, वो लोकट का राज तो सामने आ गया, लेकिन दादी अगर आप पहले ही बता देते कि वो लोकट आपके पास है तो बशीर ना मारा जाता। वैसे भी दादी, एक बात कहूँ, आपकी पोती बहुत बहादुर है। अगर वो लोकट के बारे में ना बताती तो मुझे पता ही नहीं चलता। क्या नूर को इस लोकट के बारे में पता है? आबद, दादी और दिलावर को शौक लगा। हाँ, इसने ही तो लोकट के बारे में बताया और ये तस्वीर बनाई। आबद ने खुद शुक्र बताया। अब नूर की जान को खतरा है, तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? मलिक वजाहत परेशान हो गए थे और जल्दी से नूर को कॉल करने लगे कि आबद ने दादिया से मोबाइल ले लिया। दादिया, परेशान न हो, नूर की निगरानी के लिए एक गार्ड 24 घंटे इस पर नजर रखता है।
اس لیے نور کو کوئی خطرہ نہیں۔ عابد نے خوش ہو کر اپنا کارنامہ بتایا۔ دلاور اور ملک وجاہت نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا اور بات کو پھر سے شروع کیا۔ اچھا، پھر عابد اس لوکٹ کا کیسے پتہ چلا؟ ملک وجاہت بول رہے تھے، اس وقت تو بادشاہ کے آدمیوں نے حملہ کیا تھا جس کی وجہ سے حامد بچے کو گولی لگی تھی، اور ہم نے بادشاہ کے آدمیوں کو پکڑ کر یہاں آنے کے لیے تھا اور تم حامد کے ساتھ چلے گئے تھے، پھر کیسے پتہ لگا؟ عابد ہنسا تھا۔ دارجی پولیس والا ہوں، میں نے فہد افرنج کے باہر کھڑا کر دیا تھا۔ اس نے مجھے افرنج کے مالک کا پتہ بتا کر دیا تھا۔ شاباش میرا شیر، ملک وجاہت نے خوشی سے داد دی تھی اپنے۔ اچھا، پھر آگے کیا ہوا؟ دارجی افرنج کے مالک نے بتایا کہ وہ لوکٹ کسی بچی کا ہے اور وہ 5 سال کی بچی کا تھا جس کو 20 سال پہلے ایک بوڑھی عورت اس افرنج میں چھوڑ کر گئی تھی۔ لیکن کیا عابد؟ دارجی نے جلدی سے پوچھا تھا۔ وہ بچی اب افرنج میں نہیں ہے، کسی نے اس کو اڈاپٹ کر لیا تھا اور کچھ سال پہلے اس افرنج میں آگ لگی تھی جس سے سب لوکٹ جل کر راکھ بن گیا تھا۔ آگ وہ جان بوجھ کر لگائی گئی تھی، عابد تک کوئی ریکارڈ کسی کے ہاتھ نہ لگے۔ دلاور بولے تھے اور ملک وجاہت سر پکڑے بیٹھ کے۔ دارجی رحمان اس افرنج روز جاتا تھا اور یہ لوکٹ اس کے پاس ہی تھا۔ اچھا، آپ لوگ آگے کا سوچتے ہیں، چلتا ہوں۔ حامد اکیلا ہے، اس کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ عابد اتنا کہہ کر گل کر ہی نکل گیا۔ ارحم نے وہ ڈائری اپنے کمرے میں رکھ دی تھی اور خود سگریٹ جلا کر کمرے کی بالکونی میں کھڑا ہو گیا۔ کیا میں غلط ہوں؟ کیا مریم کے ساتھ برا کر کے اچھا کر رہا ہوں؟ نور کیا صحیح کہہ رہی تھی۔ ارحم اپنی سوچوں میں ڈوبا تھا۔ غلط کون ہے، میں یا مریم؟ اپنی سوچوں میں جھٹک کر کمرے میں آ گیا کیونکہ سردی اب عروج پہ تھی۔ ارحم نے کمرے میں آ کر رحمان کی ڈائری کو پکڑا تھا۔ ڈائری کو لے کر وہ بیڈ پہ بیٹھ گیا اور ڈائری کھولی تھی۔ ڈائری کھولتی رحمان کی مسکراتی تصویر لگی تھی جس پر ارحم نے ہاتھ پھیرا تھا اور آنکھوں سے ایک آنسو گرا تھا۔ اگلا صفحہ کھولا تھا جس پر بڑے حروف میں ارحمان لکھا تھا۔ دوسرے صفحے کا کھولتا ارحمان نے پڑھنا شروع کیا۔ میں ارحمان ملک، مجھے ڈائری لکھنے کا کوئی شوق تو نہیں، پر جب سے اس کو دیکھا ہے تو دل کی باتیں کرنے کا دل کرتے ہے۔ پہلی بار مول میں دیکھا تھا، نور اور ارحم بھائی کے ساتھ شاپنگ پہ گیا تھا۔ کالے رنگ کا کرتا پلازو پہنے اس کو کالے رنگ اچھا لگا رہا تھا، یا یہ کہو کہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری تھی، پر وہ تھی بیوی تو کوئی پری جیسی۔ لمبے کالے بال آج تک نہیں دیکھے تھے، کیسی کے رنگ دودھ جیسا سفید، کوئی داغ غلطی سے بھی نہ لگے، نہ گاج سرخ و روئی کی جیسے ہی دکھتے تھے۔ اس سب میں میرا دل پہلی بار دھڑکا تھا۔ ہم لوگ گھر آ گئے تھے لیکن میرا دل اس پری کے پاس رہ گیا، اب وہ مجھے ہر جگہ دکھتی ہے۔ ارحم کو بھی یہی لگتا ہے کہ مجھے کوئی لڑکی اچھی لگتی ہے، لیکن ان کو کیا بتاؤں، جس کو دیکھے 2 دن ہوئے ہیں اور جس کا نام نہیں پتا، جس کا گھر نہیں پتا، اس کا ارحم بھائی کو کیسے بتا دوں؟ مجھے پتہ ہے بھائی کو اگر بتا دوں تو اسے کہیں سے بھی لے کے آئے گا، لیکن مجھے ابھی تک یقین نہیں کہ سچی میں اسے پیار کرتا ہوں یا بس وہ اچھی لگی، اس لیے ہر وقت اپنے ذہن پر سوار رہتی ہے۔ ارحم کے چہرے پر 3 مہینے بعد مسکراہٹ آئی تھی اور وہ بھی ارحمان کی وجہ سے۔ بادشاہ، ہمارے آدمی پولیس والوں کے نہیں ہیں، ملک وجاہت کے ہاتھ لگے ہیں، آپ کیا کریں گے؟ فیصل نے پریشانی سے اپنا ماتھا مسلا۔ تو ان کی فکر چھوڑ دیں، ان ڈرگز کو اور لڑکیوں کو کل امپورٹ کر کے برینی ملک اس بار بہت بڑا مال ہاتھ لگا ہے۔ بادشاہ نے سگریٹ کا دھواں ہوا میں خارج کرتے ہوئے کہا۔ ملک وجاہت کو بعد میں دیکھ لیں گے، نہیں تو مارنا تو ہے ہی اس بڈھے نے، آج نہیں تو کل ویسے ہی قبر میں پاؤں لٹک بیٹھا ہے۔ بادشاہ نے حقارت سے کہا اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ آج اس لڑکی کو دیکھے 1 مہینہ ہو گیا تھا، لیکن وہ میرے ذہن سے نہیں بلکہ سچی دل میں جگہ بنا لی تھی۔ وہ تھی ہی اتنی معصوم جو پہلی نظر میں اچھی لگی تھی، کوئی بھی ہوتا تو اس کو پسند کرتے رہ نہیں سکتا تھا۔ اب مجھے اس کا پتہ کرنا ہے کہ وہ کہاں رہتی ہے، کیا کرتی ہے، کیا نام ہے، کیونکہ وہ میری زندگی میں اور میرے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ جب آئے گی نا تو تم سے بھی باتیں بھی نہیں کروں گا۔ اب تو چاند کو دیکھو تو اس کا چہرہ ہی دکھتا ہے، میں تمہیں چاند کہوں یہ ممکن تو ہے، مگر لوگ تجھے رات بھر دیکھیں یہ مجھے گوارا نہیں۔ آج میں حامد کے گھر گیا اور وہاں مجھے وہ ملی جس کو دیکھے مجھے 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ آج بھی ایسی ہی تھی، کھلے کھلے گلاب کے پھول کی طرح، سرد کی وجہ سے سرخ ہوتے گال، آنکھیں شہد جیسی گہری، لمبے بالوں کی کچھ لٹیں چہرے کو چھو رہی تھی۔ آج اس کا نام بھی پتہ چل گیا مجھے، مریم ارشد جہانگیر۔ اب پہلی بار ارحم کی تھی شاکڈ ہونے کی، حیران ہونے کی، دل میں تکلیف کی ایک لہر اٹھی تھی۔ ارحم کو لگا اسے پڑھنے میں کوئی غلطی ہوئی ہے۔ ارحم نے کتنی بار یہ نام پڑھا لیکن ارحم تو جیسے اس نام میں کھو گیا۔ مریم ارشد جہانگیر، میرے بھائی کی محبت۔ ارحمان مریم کو پسند کرتا تھا؟ ارحم نے آگے پڑھنا شروع کیا۔ مجھے نہیں پتا، مریم حامد کی بہن، لیکن اب مجھے اچھا لگنے لگا تھا
دل کو تو جیسے خوشی ہوئی تھی، مریم معصوم ہے بہت، پر پتہ نہیں کیوں مریم کسی سے ملتی تھی، کسی سے یہ بات معلوم نہیں تھا۔ میں گھر میں آ گیا، لیکن دل و دماغ میں مریم کا چہرہ، معصوم چہرہ رہنے لگا۔ کچھ تھا جو مریم کو دیکھ کر مجھے سکون ملتا تھا۔ مجھے جب مریم کو دیکھ کر فیصلہ کر لیا تھا کہ دارجی کو بتا دوں گا، اور آج ہی بتاؤں گا۔ جب دارجی آئیں گے، دارجی کو تو گاؤں گئے ہیں، اس لیے میں تب تک انتظار کروں گا۔ آج مجھے افرنج سے کال آئی، پتہ چلا وہاں آگ لگی ہے، اس لیے میں افرنج گیا تو وہاں مجھے سے ایک لوکٹ ملا جو بالکل ہم بہن بھائی کے پاس تھے۔ لوکٹ کی طرح دیکھا تھا، لیکن اس میں کچھ مختلف تھا۔ اس لوکٹ میں کسی کے نام کا پہلا حرف لکھا تھا جو سمجھ نہیں آیا تھا مجھے، لیکن کوئی نہیں، پتہ لگواؤں گا۔ آج میں حامد سے ملنے گیا، وہاں جو ہوا تھا اس نے میرے تو دل کو مٹھی میں جگڑ لیا تھا۔ ہم دونوں باہر بات کر رہے تھے کہ گھر کے رندنے حصے چیخوں کی آواز آئی۔ میں اور حامد جب اندر گئے تو گزارہ ہنس رہی تھی اور مریم ڈر کے مارے خوف سے چیخ رہی تھی، اور ہم نے ڈائری بند کر دی اور اب سونے کے لیے لیٹ گیا، کیونکہ صبح میٹنگ تھی اور نور کو بھی تو راضی کرنا تھا۔ نور جب مریم کمرہ دروازہ کھولا تو دنگ رہ گئی۔ یوسف ملک اور یاسر ملک دونوں موجود تھے، بیڈ کے پاس کھڑے تھے اور ڈاکٹر مریم کو چیک کر رہی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر دونوں نے ایک ساتھ پیچھے دیکھا تھا، اور نور جو کب سے رونا ثابت کر رہی تھی اب صبر ختم ہو گیا۔ یاسر صاحب کے گلے لگ کر رونے لگی۔ یاسر صاحب کو مریم کی حالت پر بہت افسوس ہوا تھا۔ یہی حال یوسف صاحب کا تھا، غم دکھ غصہ سے بھرے بیٹھے تھے۔ یوسف صاحب کو بس نہیں چل رہا تھا اور ہم کو سامنے کر کے اس کی تھپڑوں سے حشر نشر کر دے، لیکن ڈاکٹر کی وجہ سے غصے کو کنٹرول کر رہے تھے۔ بابا جان آپ بھی ٹھیک ہو جائیں گی نا؟ نور روتے روتے پوچھا تھا، لیکن یاسر صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا، اور یوسف صاحب کے نور کے پاس آئے تھے، ساتھ لگا کر کمرے سے باہر لے آئے تھے۔ نور میری شہزادی، ہمیں تو اپنا بہادر بچہ ہونا، پھر آپ کیوں رو رہے ہو؟ چلو شاباش، رونا بند کرو، اپنے کمرے میں جاؤ اور نماز پڑھو، اللہ سے مریم کے لیے دعا کرو، اللہ مہربان ہے اور آپ کی سنے گا، دیکھنا اس وقت تک مریم ٹھیک ہو جائے گی۔ جی بڑے پاپا، نور نے اتنا کہا تھا۔ یوسف صاحب نے نور کے آنسوؤں کو صاف کیا اور مریم کے کمرے سے جانے کو کہا، جو یوسف صاحب کی بات سمجھ کر اپنے کمرے میں چل دی۔ نور کمرے میں آئی تو وضو کرنے چلی گئی۔ 15 منٹ بعد وضو کر کے آئی، اپنی الماری سے چادر نکالی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر نماز کی طرح حجاب کیا تھا، اور جب نماز بچھا کر اللہ کے حضور کھڑی ہوگی۔ نور نے جب نماز پڑھ کے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے تو نور پھر سے رونے لگی تھی۔ یا اللہ، جو سچ ہے وہ سامنے لیا، یا اللہ آپ ہی کو تکلیف کو کم کر دے، یا اللہ ارحم بھائی کو سچ پر فیصلہ کرنے کی عقل عطا فرما، میرے مالک آپ ہی کو صحت دے۔ نور روتے روتے دعا کر رہی تھی، اور جب کافی دیر ہوگی تو نور نے جانماز کے لے کر اٹھ گئی۔ نور بیڈ پر جا کر بیٹھی تھی، اپنا موبائل دیکھا تھا، جہاں دارجی نے نور کو سالگرہ کی مبارک دی تھی۔ نور لیٹ گئی تھی اور پچھلے سال کی سالگرہ یاد کرتے ہی یادوں میں ڈوبی۔ نور سو رہی تھی کہ کسی چھوٹے بچے کی خوفناک چیخ سے اٹھ گئی۔ سارا کمرہ اندھیرے میں نہایا تھا۔ نور تھی سادہ ڈرپوک جو اندھیرے سے ڈرتی تھی۔ نور نے خوفزدہ کو جلدی سے سائڈ ٹیبل پر لیمپ جلایا، دیکھتے ہی دیکھتے کمرہ روشنی سے نہا گیا۔ نور نے کمرے کا جائزہ لیا، کچھ نہ دیکھا تو اپنا خواب سمجھ کر سونے کے لیے پھر لیٹ گئی۔ اتنے میں نور کی کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ نور ڈرتے ڈرتے بستر سے اٹھ گئی اور دروازے کو بس گھور جا رہی تھی کہ اس وقت کون ہو سکتے ہیں۔ نور نے ڈرتے ہی دروازہ کھولا، لیکن کوئی نہ تھا۔ جیسے ہی نور دروازہ بند کرنے لگی، نیچے دروازے پر پیپر پڑا تھا۔ نور نے اٹھا کر کھول کر دیکھا، پیپر پر کسی نے لال رنگ سے بڑا لکھا تھا، پیچھے دیکھو۔ نور نے پیچھے موڑ کر گردن گھما کر دیکھا، نور کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کے نیچے رہ گئی۔ آنکھ کھول کر باہر آ گئی۔ کوئی نور کے پیچھے ارحمان کھڑا تھا، جس کے چہرے پر کٹ کے نشان تھا، اور اس سے نکلتے خون کو دیکھ کر نور ڈر گئی تھی۔ جیسے ہی ارحمان نے قدم نور کی طرف بڑھایا، نور چیختے ہوئے کمرے سے بھاگی۔ ہاں ہاں، ارحمان کا کیک پورے کمرے میں گونجا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے ڈیئر کیوٹ پرنسس، پہلا تحفہ مبارک ہو۔ نور نیچے کے بھاگی تھی، لیکن نیچے اندھیرے کی خوف کی وجہ سے نہیں جا سکی، لیکن کیا کرتی، جان تو بچانی تھی نا، اس لیے ہمت کر کے نیچے کو بھاگی اور جلدی سے لائٹ جلانے کے لیے بٹن دیکھ رہی تھی کہ اندھیرے کی وجہ سے نہیں مل رہا تھا۔ جب نہیں مل رہا تھا، روتے ہی سب کو بولنے لگی، وہ وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ کچھ منٹ کی خاموشی کے بعد سب گھر روشن ہوتا چلا گیا اور سب نے مل کر نور کو سالگرہ کی مبارکباد دے رہے تھے۔ ہیپی برتھ ڈے نور۔ سب کو سامنے دیکھ کر نور جلدی سے دارجی کے پاس چلی گئی، گلے لگ کر بیٹھ گئی۔ سب مسکرائے تھے، لیکن نور کو اپنے ڈر کی وجہ سے پھر بیوقوف بن گئی تھی۔ سب باتوں میں مگن ہو گئے تھے کہ ارحمان دونوں کیک لے کر اندر آئے اور نور کو پیار سے اپنے ساتھ لگایا اور کیک کٹنے کو کہا۔ نور کو لگا اس میں بھی ارحمان کی کوئی شرارت ہوگی، اس لیے اپنے خوف کی وجہ سے پوچھ بیٹھی، اس میں تو کوئی شرارت نہیں نا کی آپ نے ارحمان بھائی؟ ارحمان نے نور کا ڈر
रखा हुआ चेहरा देखकर कुछ सोचा था, फिर नूर को देखकर बोला। नूर, अरहम ने इतना संजीदा चेहरा बनाया कर नूर ने जल्दी से जवाब दिया। हाँ अरहम भाई। नूर, इस केक में एक अदद बम है जो तुम्हारे कटने पर फटेगा। अरहम ने अपनी एक्टिंग के जोहर भी दिखा रहे थे, जिससे नूर फिर चीखते हुए दादी से चिपकी और सब ने गुस्से से अरहमान को देखा था, जिसकी हंसी को ब्रेक लगी थी, और नूर से माफ़ी मांगी और खुशी खुशी केक कट गया। मुस्कुराते हुए पल कितनी जल्दी खत्म हो जाते हैं, ये अब सोचते हुए नूर की आंखों से आंसू से चेहरा तर हो चुका था। कैसे वो अरहमान भाई की इस घर में हंसी गूंजती थी, हर वक्त दादी के साथ मजाक मौज मस्ती में गुजरता था, लेकिन अब यहाँ सब खत्म हो गया। वो भी बाकी सब की तरह मरियम से नफरत करती। अगर नूर को अरहमान ने बताया ना होता और वो डायरी ना मिली होती, नूर ये सब सोचते हुए कब नींद की वादी में चली गई थी, इसे पता ही ना चला। दादी और दिलावर बाहर बैठे थे, लॉन में नाश्ता कर रहे थे। वजाहत मलिक ने अखबार अपने सामने हटाई और दिलावर को देखा, जो सब दिन की मामूल में आज नाश्ते से खामोशी से नाश्ता कर रहे थे। इसलिए दादी ने अखबार रखकर दिलावर को मुखातिब किया। हाँ तो दिलावर शादी का क्या सोचा है? दादी ने दिलावर से पूछा था, जो नाश्ते से साफ कर रहा था। हाँ, मुझे कोई इतराज़ नहीं, जब कहोगे शादी कर लूँगा। दिलावर खान ने बड़े एतमाद से जवाब दिया, लेकिन मलिक वजाहत का मुंह को जाता हाथ रुक गया और हैरत की इंतहा पर मुंह खुल गया। चंद मिनट की खामोशी के बाद मलिक वजाहत बोले थे, अब बुड्ढे, मैंने तेरे रिश्ते की बात नहीं की थी तो फिर अपने रिश्ते की बात कर रहा है। इस बार फिर इत्मीनान से जवाब दिया दिलावर खान ने। ओए पागल सकी बुड्ढे, इस उम्र में हम दोनों शादी करते अच्छे लगेंगे? अपने बच्चे आबद की बात कर रहा हूँ, अब इसकी उम्र हो गई है तो शादी की क्या सोचा है? मलिक वजाहत ने तब कर जवाब दिया। ओए अच्छा, देखते हैं। दिलावर ने सारी बात सुनी थी, इतना सा जवाब दिया। क्या आबद को कोई लड़की पसंद है तो बताओ, हम बात करेंगे। मलिक वजाहत ने बात का आगाज करते हुए कहा, नहीं, कोई लड़की नहीं है। इसको कितनी बार कहा है पर कोई बात नहीं सुनता और मानता, अब जब आएगा तो खुद बात कर लेना। दिलावर ने भी इत्मीनान से जवाब दिया। ठीक है, अगर आबद की ज़िंदगी में कोई लड़की नहीं तो इसके अगले जुमे को अरहम की मेहंदी वाले दिन आबद और नूर का निकाह पढ़ा दूंगा, क्योंकि मेरी नूर के लिए मुझे आबद जैसे ही बच्चा चाहिए जो इसका ख्याल करे। मलिक वजाहत ने अपना हुक्म सुना दिया। नूर आबद से पूछा तो ले। दिलावर ने सोचते हुए कहा, मुझे अपने दोनों बच्चों पर यकीन है, मेरा हुक्म ज़रूर मानेंगे, मेरे फैसले का अदब करेंगे। मलिक वजाहत ने यकीन से कहा। इंशाअल्लाह, दिलावर खान ने जवाब दिया। इंशाअल्लाह। मलिक वजाहत ने भी शुक्र किया। और यहाँ से आगे क्या होगा वो देखेंगे हम अपनी अगली और लास्ट एपिसोड के अंदर।